अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं इमरान सीरीज़ के नावल अंकाल के तीसरे हिस्से के साथ, जो कि मावरे दुनिया से ताल्लुक़ रखने के साथ साथ तंज़ो मज़ाह, फाइटिंग और सस्पेंस से भरपूर है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि उर्दू सफ़ा चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। गुरु महाराज को एक जोरदार झटका लगा और उसने यकलक आंखें खोल दी। उसकी आंखें इस वक्त अंगारों की तरह दहक रही थीं और उसका चेहरा भी गुस्से से लाल भभूका हो रहा था। ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा होना नामुमकिन है, कतई नामुमकिन, उसने गुस्सीले लहजे में कहा। चंद लम्हे वो इसी तरह गुस्से से तिल मिलाता रहा, फिर अचानक उसने हवा में हाथ मारते हुए यकलक मुट्ठी बंद कर ली, जैसे उसने हवा में उड़ती हुई मक्खी पकड़ ली हो। उसने मुट्ठी अपने मुंह के पास की, आंखें बंद की और मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ने लगा। फिर उसने आंखें खोलकर यकलक मुट्ठी खोलकर सामने की तरफ झटक दी। उसकी मुट्ठी से एक चिंगारी सी निकलकर जमीन की तरफ गई और जैसे ही चिंगारी जमीन से टकराई एक धमाका सा हुआ, शोले बना और शोला तेजी से बुलंद होता चला गया। बुलंद होते ही शोला तेजी से भड़कने लगा और उसमें से तेज आवाजें आने लगी, जैसे बेशुमार खुश्क लकड़ियां चटक रही हों। भासम, गुरु महाराज ने शोले की तरफ देखते हुए चीखती आवाज में कहा। भासम हाजिर है आका। शोले से तेज और गरजदार आवाज सुनाई दी और दूसरे लम्हे इस शोले ने एक इंसानी वजूद का रूप धार लिया। ये वजूद इंसानी कद काठ जैसा था, लेकिन ये इंतहाई स्याह वजूद था जो बेहद फैला हुआ था। इस वजूद का सर गंजा था और उसके कान उसके सर पर सींगों की तरह खड़े दिखाई दे रहे थे। उसकी आंखें गोल और सुर्ख थीं और उसके दोनों होंठ कटे हुए थे, जहां से उसके मुंह के लंबे और नुकीले दांत बाही की तरफ निकले दिखाई दे रहे थे। इस भयानक मखलूक का जिस्म जितना फैला हुआ था, इसके हाथ और पांव उतने ही पतले थे। उसकी टांगें कदरे पीछे की तरफ मोड़ी हुई थीं और उसके पैर बैलों के पैर जैसे दिखाई दे रहे थे। वो मुजस्सम शैतान दिखाई दे रहा था और उसके पूरे वजूद में आग के शोले जलते हुए दिखाई दे रहे थे। वो मुझे क्या बताया जा रहा है भासम? अंकाल कहाँ चला गया है? किसने गायब किया है इसे तारी गार से? गुरु महाराज ने खौफनाक मखलूक की तरफ देखकर चीखती हुई आवाज में कहा। इसे कोबला अपने साथ ले गया है आका। कोबला को पता चल गया था कि तुमने अंकाल को कहाँ छुपा हुआ है। उसे तारी गार को खोलने का रास्ता भी ढूंढ लिया था। वो रात की तारीकी में आया और गार का दहाना खोलकर अंकाल को वहां से निकाल कर ले गया और अब अंकाल का वजूद इसी कोबला के पास है। इसी मखलूक ने चीखती हुई आवाज में कहा तो गुरु महाराज का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। ये कोबला दशनाम कबीले का सरदार है ना? गुरु महाराज ने पूछा। उसके लहजे में घराहट थी। हाँ, इस मखलूक ने जिसका नाम भासम था कहा। मुझे इस कबीले के बारे में बताओ तफसील से, गुरु महाराज ने कहा। दशनाम कबीला काफरिस्तान के शुमाली महाशटर के घनारी जंगल में मौजूद है। इस जंगल में यही एक कबीला है। कबीले का पूरे जंगल पर राज है। इस कबीले की आबादी में 1 लाख नफूस पर मुश्तमिल है, जिसमें 60% नौजवान अफराद हैं। कबीले के 2 हिस्से हैं। एक वस्ती जंगल में सिर्फ नौजवान अफराद रहते हैं, जो लड़ाका होने के साथ साथ इंतहाई खूंखार और जालिम हैं। ये किसी को अपने कबीले में घुसने नहीं देते। अगर कोई गलती से इस कबीले में दाखिल हो जाए तो वो इसे पकड़कर अपने साथ ले जाते हैं और इसे अपने देवता के कदमों में बेरहमाना अंदाज में भेंट चढ़ा देते हैं। कबीले के दूसरे हिस्से में उसी कबीले के बूढ़े बच्चे और औरतें रहती हैं। इन्हें भी जंगल के वस्त में आने की इजाज़त नहीं होती। कबीले का सरदार नौजवान है, उसका नाम कोबला है और वो इंतहाई ताकतवर है। सफली और पुर इसरार अलूम का इसके पास खजाना है। उसके पास काले जादू का सबसे बड़ा मंत्र है, जिसके इस्तेमाल से वो किसी भी इंसान को अपना गुलाम बनाकर उसी के हाथों उसकी गर्दन कटवा सकता है। तुम्हारी तरह वो भी अंकाल को जिंदा करना चाहता है, ताकि वो जंगल की दुनिया के साथ साथ जदीद दुनिया के इंसानों को भी अपना गुलाम बना सके और पूरे काफिरिस्तान पर कब्जा करके उस पर राज कर सके। इसे अंकाल की तलाश थी। इसके पुरअसरार ताकतें मुसलसल मुर्दा अंकाल को तलाश कर रही थी। कोबला को इस बात का भी इल्म था कि तारीक कुएं से तुमने अंकाल को निकाल लिया था और इसकी लाश को किसी खुफिया जगह छुपाया हुआ था। उसने हर जगह उसे तलाश कराया और फिर उसकी ताकतें उस तारीक गार तक पहुंच गई जहां तुमने अंकाल को छुपाया हुआ था। उसने रात की तारीकी का फायदा उठाया और अपनी ताकतों से गार का दहाना खोला और फिर अंदर घुस गया और वहां से अंकाल की लाश उठाकर अपने कबीले में ले गया। भासम ने तफसील बताते हुए कहा। ये सब करके उसने मुझसे दुश्मनी मोल ली है। गुरु महाराज से दुश्मनी जो इसे बहुत महंगी पड़ने वाली है। उसने उसके सारे कबीले समेत भस्म कर दूंगा। इसे मुकम्मल तौर पर निस्तो नाबूद कर दूंगा।
गुरु महाराज ने कड़ाते हुए कहा, उसकी और तुम्हारी ताकतें बराबर हैं आका। तुम्हारे पास कोजाई की ताकतें हैं तो उसके पास हंजाना की ताकतें हैं, जो कोजाइयों की हम पल्ला ताकतें हैं। अगर तुमने उन्हें आपस में लड़ाने की कोशिश की तो इसका भी नुकसान होगा और तुम्हारा भी। उसकी जितनी हंजाना ताकतें कम होंगी, उसकी ताकतों में भी कमी आ जाएगी, और जितनी तुम्हारी कोजाइयाँ फना होंगी, तुम्हारी ताकतों में भी नुमाया कमी आ जाएगी। तुम दोनों जितना मर्जी लड़ लो, लेकिन एक दूसरे से जितना जीतना तुम दोनों के बस की बात नहीं है। भासम ने जवाब दिया, वो मेरी मिसाली शक्ति अंकाल को छीन कर ले गया है, ये मैं कैसे बर्दाश्त कर सकता हूँ। अंकाल को सबसे पहले मैंने ढूंढा था, इस पर मेरा कब्जा था। मुझे इसे हर हाल में अंकाल की लाश वापस हासिल करनी है। इसे जिंदा करने का तरीका मेरे पास है, और मुझे वो महर्षि भी मिल गया है जिसकी आंखें और दिल निकाल कर जब मैं अंकाल को लगाऊं तो वो जिंदा होकर मेरे बस में आ जाए। कोबला को इस लाश का कोई फायदा नहीं होगा, कभी नहीं होगा। और फिर वो इस लाश को यहाँ से क्यों ले गया है? महाराज ने कोसीले लहजे में कहा। जिस महर्षि की आंखें और दिल लगाकर तुम अंकाल को जिंदा करना चाहते हो, इसके बारे में भी कोबला को पता चल गया है, और उसे ये भी पता चल गया है कि तुम्हारे कोजाई ने किस तरह इस महर्षि को पाकेशा से गायब किया है और जंजीरों से बांधकर कहाँ छुपा कर रखा हुआ है। उसने अपने कबीले के चंद लड़ाकों को भंगाशा जंगल की तरफ रवाना कर दिया है। भंगाशा जंगल में तुम्हारी 10 कोजाइयाँ हैं जो इस जंगल और इस महर्षि की हिफाजत पर मामूर है। लड़ाके इस जंगल में पहुंचकर तुम्हारी कोजाइयों को फना कर देंगे। कोबला ने उन्हें संगाना के सींग दिए हुए हैं। सींग सबके पास हैं। इन सींगों की वजह से कबीले के लड़ाका न सिर्फ कोजाइयों को देख सकेंगे, बल्कि इन पर हमला करके और इन्हें सींग मारकर एक लम्हे में फना भी कर देंगे। चूंकि लड़ाकों के पास संगाना के सींग हैं, इससे तुम्हारी कोजाइयाँ इन पर जवाबी हमला भी न कर सकेंगी, और वह इस तारीख कुएं में उतरकर महर्षि को भी जंजीरों से आज़ाद करा कर ले जाएंगे। भासम ने जवाब देते हुए कहा तो गुरु महाराज यकलक उछल कर खड़ा हो गया। ओ ये क्या हो गया? ये कैसे हो गया? ये कोबला को महर्षि का कैसे पता चल गया? ओह! गुरु महाराज ने खौफ और परेशानी से चीखती आवाज में कहा। उसे अपनी सबसे बड़ी हंजाना ताकत तबारी को इस काम के लिए आगे किया था, और तबारी जमीन के नीचे और तारीकी में भी देखने की सलाहियत रखती है। वो हर उस मकाम पर गई थी जहाँ से अंकाल की लाश मौजूद होने का शुबा हुआ था, और फिर आखिरकार वो इस तारीखार तक पहुँच गई। भासम ने कहा, तो अब तुम बताओ कि मैं क्या करूं? मुझे हर सूरत में अंकाल वापस चाहिए। गुरु महाराज ने कहा, तुम जदीद दुनिया के अपने दोस्त कर्नल भरतराज से बात करो, अब वही तुम्हारी मदद कर सकता है। भासम ने कहा तो गुरु महाराज चौंक पड़ा। वो कैसे? गुरु महाराज ने चौंक कर कहा, इसके पास जदीद हथियार हैं और उसके पास उड़ने वाली मशीनें भी हैं। उससे कहो कि वह अपना एक ग्रुप भेजे। उड़ने वाली मशीनों से वो घनारी जंगल में जाएं और ताकतवर हथियारों से इस जंगल में मौजूद दशनाम कबीले पर हमला कर दें। कबीले वाले जदीद हथियारों का मुकाबला नहीं कर सकते, और ना ही उनके पास ऐसी सलाहियतें हैं कि हवा से होने वाले हमले को रोक सकें या इन पर जवाबी हमला कर सकें। हवाई हमले में सारा कबीला मारा जाएगा और पूरा कबीला तबाह हो जाएगा। तब हवा में उड़ने वाली मशीनों से चंद अफराद उतरकर नीचे जाएं और कोबला की झोंपड़ी में पड़ी हुई अंकाल की लाश निकाल लाएं, और वो ऐसा कर सकते हैं। भासम ने कहा तो गुरु महाराज की आंखें चमक उठी। क्या कोबला की हंजाना ताकतें इस हमले को रोकने की कोशिश नहीं करेंगी? गुरु महाराज ने पूछा। जब तक वो सब आसमान की बुलंदियों पर रहेंगे, हंजाना इन तक नहीं पहुंच सकेंगी। तुम्हारी कोजाइयों की तरफ हंजाना भी जमीन पर रह सकती हैं, आसमान पर नहीं उड़ सकती। भासम ने कहा तो गुरु महाराज ने इस बात में सर हिलाया। ठीक है, मैं अभी कर्नल भरतराज से बात करता हूँ और उसे हुक्म देता हूँ कि वो हेलीकॉप्टर को स्क्वाड को लेकर घनारी जंगल पहुंच जाए और इस सारे इलाके को तबाह कर दे जहाँ दशनाम कबीला मौजूद है। इस हमले में यकीनन सरदार कोबला भी मारा जाएगा। वो मारा गया तो मेरा खतरनाक तरीन दुश्मन खत्म हो जाएगा और फिर मेरा कोई मुकाबिल नहीं रहेगा। गुरु महाराज ने कहा, हाँ तुम ठीक कह रहे हो। सरदार कोबला के हलाक होते ही तुम पर इस तारीख कमरे से बाहर जाने की पाबंदी भी खत्म हो जाएगी। फिर तुम अपनी बस्ती में आज़ादी से रह सकते हो। तुम्हें इससे इस तारीख कमरे में रहने का हुक्म दिया गया था कि सरदार कोबला को तुम पर कभी हमला करने और तुम्हें नुकसान पहुंचाने का मौका ना मिल सके, क्योंकि वो हर वक्त इस ताड़ में रहता था कि तुम पर हमला कर सके और तुम्हें हलाक करके तुम्हारी सफरी ताकतें हासिल करके महान बन जाए। अब अगर तुमने उसे हलाक करा दिया तो इसकी सारी सफली ताकतें बशमूल हंजाना ताकतें भी तुम्हें मिल जाएंगी और तुम पहले से भी ज्यादा शक्तिशाली बन जाओगे। भासम ने कहा तो गुरु महाराज उछल पड़ा। इसका चेहरा यकलक फरते मुसर्रत से चमक उठा था। ये बात तुमने पहले मुझे क्यों नहीं बताई कि अगर मैं सरदार कोबला को हलाक कर दूं तो उसकी सारी शक्तियां और सफली जरियतें हंजाना मुझे मिल जाएंगी और मैं और ज्यादा शक्तिशाली हो सकता हूँ। गुरु महाराज ने कहा।
اس کے بارے میں اگر تم نے مجھ سے پہلے پوچھا ہوتا تو میں بتا دیتا، لیکن تم نے کبھی اس بارے میں نہیں پوچھا، بھاسم نے کہا۔ ہاں، مجھے اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ ایسا ممکن ہو سکتا ہے۔ بہرحال اب جب میرے علم میں آ گیا ہے تو میں اس بات کا ضرور فائدہ اٹھاؤں گا۔ سردار کوبلا اور اس کے پورے قبیلے کا خاتمہ کرا کر میں سردار کوبلا کی ساری طاقتوں کو بھی حاصل کر لوں گا، جس سے میری طاقتیں دگنی تکنی ہو جائیں گی اور میں مہان گرو مہاراج بن جاؤں گا۔ گرو مہاراج نے مسرت بھرے لہجے میں کہا، جو کرنا ہے جلدی کرو، ابھی سردار کوبلا کے ساتھی بھنگاشا جنگل میں نہیں پہنچے ہیں۔ اگر وہ پہنچ گئے تو وہ تمہاری کوجائیوں کو فنا کر کے مہارشی کو بھی تاریک کنویں سے نکال کر لے جائیں گے، اور اگر مہارشی سردار کوبلا تک پہنچ گیا تو اسے ہلاک کرنے اور اس کی ساری طاقتوں کو اور آنکھیں اور دل کو انکال کو لگانے میں ایک لمحے کی بھی دیر نہیں لگائے گا۔ اگر ایسا ہوا اور اس نے انکال کو زندہ کر لیا تو پھر تم اور تمہارے جدید دنیا کے انسان بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، وہ ناقابل تذکیر قوتوں کا مالک بن جائے گا۔ بھاسم نے کہا، نہیں نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، میں ابھی کرنل بھرت رات سے بات کروں گا، ابھی اور اسی وقت تم جاؤ۔ اور گرو مہاراج نے کہا، جو حکم، بھاسم نے کہا، اور پھر اچانک اس کا بھیانک وجود پھر سے شعلے میں تبدیل ہوا، شعلہ سمٹا اور چنگاری بن گیا، اور پھر وہ چنگاری بھی وہاں سے غائب ہوتی چلی گئی۔ ابھی ان پر ملبے کی چھوٹی چھوٹی کنکریاں گری ہی تھیں کہ اچانک ہوا کا تیز جھونکا سا آیا، اور یہ دیکھ کر وہ سب حیران رہ گئے کہ بھاری پتھر اور ملبہ ہوا ایک اس جھونکے سے ہوا میں بلند ہوا اور پھر کھائی میں گرتا نظر آیا۔ وہاں مت رکو، جلدی کرو، سب اس طرف آ جاؤ۔ اسی لمحے انہیں ایک چیختی آواز سنائی تو انہوں نے چونک کر دیکھا تو انہیں پل کے دوسری طرف ایک بوڑھا آدمی دکھائی دیا۔ یہ بوڑھا آدمی انہیں چیخ چیخ کر اپنی طرف بلا رہا تھا۔ اس بوڑھے پر نظر پڑتے جولیہ اور تنویر چونک پڑے۔ یہ تو وہی بوڑھا آدمی ہے جس نے ہمیں حافظ عبد الکریم کے پاس جانے کا کہا تھا۔ اس بوڑھے کو دیکھ کر جولیہ نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، بوڑھے آدمی کو چھوڑیں اور اس پل کی طرف دیکھیں۔ صفدر نے کہا تو ان کی نظریں اس پل پر جم گئیں، جو یہ دیکھ کر وہ محاورتاً نہیں بلکہ حقیقتاً اچھل پڑے کہ انہوں نے جس پل کو ٹوٹ کر کھائی میں گرتے ہوئے دیکھا تھا وہ پل اب کھائی پر سمیت دکھائی دے رہا تھا، سلامت۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس پل کو سرے سے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ ابھی کچھ دیر پہلے تو یہ پل ہماری نظروں کے سامنے ٹوٹ کر کھائی میں گر گیا تھا، پھر یہ خود بخود ٹھیک کیسے ہو گیا؟ سولے نے حیرت سے آنکھیں پھاڑتے ہوئے کہا، تم لوگ اپنی باتیں بند کرو اور اس پل سے فوراً میرے پاس آ جاؤ، جلدی کرو، دشمن تمہارے سروں پر ہے، وہ دوبارہ بھی تم پر حملہ کر سکتا ہے، آؤ فوراً میری طرف آ جاؤ۔ اس بوڑھے نے ایک بار پھر چیختے ہوئے کہا تو وہ سب چونک پڑے۔ چلو جلدی کرو، ہمیں پل سے ہوتے ہوئے اس کے پاس جانا ہے، جولیہ نے کہا اور تیزی سے پل کی طرف بڑھی۔ رک جائے مس جولیہ۔ اس سے پہلے کہ جولیہ پل پر پیر رکھتی، صفدر نے آگے بڑھ کر یکلک اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روکتے ہوئے کہا، کیوں، کیا ہوا؟ جولیہ نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، ہو سکتا ہے یہ پل ہماری نظروں کا فریب ہو، صفدر نے کہا تو جولیہ کے ساتھ ساتھ اس کے باقی ساتھی بھی چونک پڑے۔ نظروں کا فریب، کیا مطلب؟ جولیہ نے چونک کر کہا، اگر ہم پر سفری طاقتیں حملہ کر رہی ہیں تو اس بات پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ پل اصلی ہے، لیکن یہ کسی سفری طاقت نے اس بوڑھے آدمی کا روپ دھار لیا ہوا یا ہماری نظروں سے فریب دینے کے لیے پل باندھ دیا ہوتا کہ ہم اس کی بات کو سن کر پل پر آئیں اور پھر جیسے ہی ہم آگے بڑھیں یہ پل پھر سے گر جائے۔ اگر ایسا ہوا تو اتنی بلندی سے گرنے کے بعد ہمارا کیا حشر ہوگا، یہ سب کو معلوم ہے، صفدر نے کہا۔ تم سب غلط سوچ رہے ہو، میں کوئی سفری طاقت نہیں ہوں، میں حاجی بابا ہوں، جلدی کرو، اس پل سے میری طرف آ جاؤ، میں تمہیں حافظ عبد الکریم صاحب کے پاس لے جاؤں گا، وہ تمہارے ہی منتظر ہیں۔ بوڑھے آدمی نے کہا تو وہ سب چونک پڑے۔ صفدر نے نہایت آہستہ آواز میں بات کی تھی، لیکن بوڑھے حاجی بابا کی بات سن کر انہیں یوں لگ رہا تھا جیسے انہوں نے ساری باتیں سن لی ہوں۔ مجھے تو ان پر کوئی شک نہیں ہو رہا ہے کہ یہ اصلی نہیں ہے، جولیہ نے کہا۔ ہاں، اب مجھے بھی یہی لگ رہا ہے۔ بہرحال پل پر پہلے میں جاؤں گا، میں اسم اعظم کا ورد جاری رکھوں گا، آپ بھی پل پر آ کر اسم اعظم پڑھتے رہنا، صفدر نے کہا، اور پھر وہ تیزی سے آگے بڑھا اور قدرے اونچی آواز میں اسم اعظم پڑھتا ہوا پل پر آ گیا۔ پل اس کے وزن سے ایک لمحے کے لیے ڈگمگایا، لیکن دوسری طرف حاجی بابا نے فوراً پل کی رسی پر ہاتھ رکھ دیا تو پل یوں سیدھا ہو گیا جیسے اس کی رسیاں تن گئی ہوں۔ صفدر اسماء اعظم پڑھتا ہوا آسانی سے تختوں پر پیر رکھتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا۔ اسے اطمینان سے پل پر جاتے دیکھ کر تنویر آگے بڑھا اور اس نے بھی اسم اعظم کا ورد کرتے ہوئے پل پر چلنا شروع کر دیا۔ اس کے پیچھے جولیہ، پھر صالح اور آخر میں کیپٹن شکیل بھی پل پر آ گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ پانچوں پل کی طرف موجود تھے۔ انہوں نے حاجی بابا کو سلام کیا تو حاجی بابا انہیں لے کر ایک پہاڑی کی طرف بڑھے۔ آ جاؤ، حاجی بابا نے سلام کا جواب دیتے ہوئے کہا اور وہ اس کے پیچھے چل پڑے۔
जोला ने मुड़कर इस खाई की तरफ देखा जिस पर मौजूद पुल से गुजरकर वो इस तरफ आए थे, और फिर वो ये देखकर चूक पड़ी कि पुल फिर वहां से गायब हो चुका था। उसकी टूटी हुई रस्सी और चंद तख्ते पहले की तरह लटक रहे थे। पुल फिर टूट गया है, शोले ने कहा तो वो सब मुड़कर पुल की तरफ देखने लगे, और टूटे हुए पुल को देखकर उनकी आंखों में हैरत लहराने लगी। तन्वीर ने कुछ कहना चाहा, लेकिन सफदर ने मुंह पर हाथ रखकर उसे खामोश रहने का इशारा कर दिया। तन्वीर एक तवील सांस लेकर चुप हो गया। वो चलते रहे। पहाड़ी के अकब में निकलकर वो एक खुले मैदान में आए। सामने घनी झाड़ियां थीं। हाजी बाबा इन्हें लिए हुए इन झाड़ियों में आए और झाड़ियां हटाते हुए आगे बढ़ने लगे। यहाँ मुसलसल इसमें आज़म पढ़ते रहो। झाड़ी में सफली ज़रियात नपती हैं और फिर से हमला करने के लिए यहाँ आ सकती हैं। ऐसी जगह पर उन्हें हमला करने का अच्छा मौका मिल सकता है, लेकिन तुम अगर इस्माइल आज़म का विरोध करते रहोगे तो इन्हें यहाँ आने का मौका नहीं मिलेगा। हाजी बाबा ने पलटकर उनकी तरफ देखते हुए कहा तो उन्होंने इस बात में सर हिला दिए, और फिर वो सब एक साथ इस्माइल आज़म का विरोध करते हुए आगे बढ़ने लगे। तकरीबन आधे घंटे के सफ़र के बाद वो एक छोटे से गाँव में दाखिल हुए। ये सादा सा देहाती इलाका था, जहाँ बने हुए मकानात कच्चे पक्के ही थे। सड़कें भी कच्ची थी। साइड के इलाके में खेत थे, जहाँ खासी गर्मी में भी किसान अपना काम करने में मसरूफ थे। हाजी बाबा उन्हें लिए हुए कच्चे मकानों की तरफ आ गए, और फिर 2-3 गलियों से गुजरने के बाद वो गाढ़े और ईंटों के बने हुए एक मकान के दरवाजे के सामने पहुंचकर रुक गए। ये दरवाज़ा लोहे के चादर का था, जो साल कोरा होकर जगह जगह से गल चुकी थी। दरवाज़ा बंद था। हाजी बाबा ने बढ़कर दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाज़ा खुला है, अंदर आ जाओ। अंदर से एक बलगम ज़दा बूढ़ी सी आवाज़ सुनाई दी तो हाजी बाबा ने दरवाजे पर दबाव डाला और दरवाज़ा खोल दिया। सामने एक छोटा सा सहन था। सहन की ज़मीन कच्ची थी, जिस पर 2 बड़ी और एक छोटी चारपाई रखी हुई थी। चारपाइयों पर सफ़ेद रंग की चादरें थी जो बेहद उजली दिखाई दे रही थीं। दोनों बड़ी चारपाइयाँ काली थीं, जबकि छोटी चारपाई पर एक बेहद बूढ़ा आदमी बैठा हुआ था। इस बूढ़े आदमी की दाढ़ें मूंछें बर्फ़ की तरह सफ़ेद थी। उसने सफ़ेद रंग का आम देहातियों वाला कुर्ता पजामा पहना हुआ था। उसके सिर पर सफ़ेद रंग की ही पगड़ी थी और इसकी कमर काफ़ी हद तक झुकी हुई थी। बूढ़ा आदमी खासा उम्र रसीदा था और वो चारपाई पर आलती पालती मारे बैठा हुआ था। उसके हाथ में बड़े दानों वाली तस्बीह थी, जिस पर उसके हाथ मुसलसल चल रहे थे। हाजी बाबा अंदर दाखिल हुए तो वो सब भी एक एक करके घर में आ गए। घर में खामोशी छाई हुई थी। शायद चारपाई में बैठे बूढ़े आदमी के सिवा वहाँ कोई मौजूद ना था। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहिब, मैं आपके मेहमानों को ले आया हूँ। हाजी साहब ने ऊंची आवाज़ में बूढ़े आदमी को सलाम करते हुए कहा तो बूढ़े आदमी ने आवाज़ सुनकर सर उठाया और इन सब की तरफ देखने लगा। बूढ़े आदमी के चेहरे पर अजीब सा नूर था। उन्हें देखकर इन सब के चेहरे पर बूढ़े आदमी के लिए मरऊबियत के तासुरात नमूदार हो गए। इन सब ने भी हाफिज अब्दुल करीम साहिब को सलाम मुकम्मल करना शुरू कर दिया। जवाब में हाफिज अब्दुल करीम साहिब भी इनके सलाम का मुकम्मल जवाब देने लगे। लड़कियां एक चारपाई पर और तुम सब दूसरी चारपाई पर बैठ जाओ। हाफिज अब्दुल करीम ने उनसे मुखातिब होकर लरजती हुई आवाज़ में कहा तो वो सब अलग अलग चारपाइयों पर बैठ गए। आप इनसे बात करें, तब तक मैं इनके लिए मशरूब का इंतज़ाम करता हूँ, हाजी साहिब ने कहा तो हाफिज अब्दुल करीम ने इस बात में सर हिला दिया। हाजी बाबा सहन के दूसरी तरफ मौजूद एक कमरे की तरफ बढ़ गए। आपने हमें यहाँ खसूसी तौर पर बुलाया है हाफिज साहिब, इसके लिए हम आपका तहे दिल से मशकूर है। सफदर ने बात का आगाज़ करते हुए कहा, इसमें शुक्रिया की बात नहीं है बेटे, तुम्हें यहाँ बुलाया जाना ज़रूरत था। मुझे इसके लिए खसूसी हदायत मिली थी। हाफिज अब्दुल करीम ने उसी तरह कांपते हुए लहजे में कहा। इनके हाथ भी कांप रहे थे और इनके जिस्म में भी नुमाया लर्जिश दिखाई दे रही थी, जो पुराने साल में पैदा होने वाली राशा की बीमारी की मखसूस अलामत थी। हाजी बाबा ने कहा था कि आप हमें हमारे साथी के बारे में कुछ बताना चाहते हैं, जो काफिरिस्तान के किसी जंगल के तारीक कुएं में कैद है। चोले ने बेतहाबाना लहजे में कहा, हाँ, मैंने इमरान बेटे के बारे में ही बताने के लिए तुम्हें यहाँ बुलाया है। इमरान वाकई इस वक्त शदीद मुसीबत में है। इसे जंगल के वस्त में मौजूद एक गहरे और तारीक कुएं में जंजीरों से बांध कर रखा गया है, जहाँ उसकी हिफाजत पर काफिरिस्तानी पुजारी गुरु महाराज घनश्याम की सफली ज़रियत कोजाइयाँ मौजूद हैं। वहाँ इन कोजाइयों का हसार है। हाफिज अब्दुल करीम ने कांपती आवाज़ में कहा तो वो सब चौंक पड़े। ओह, तो क्या उन्हें वहाँ से निकाला नहीं जा सकता है? वहाँ तो इनकी ज़िंदगी को शदीद ख़तरा लायक है, सौले ने कहा। ज़िंदगी और मौत का इख्तियार अल्लाह ताला के पास है। कोई इंसान इस मामले में मामूली से भी मदाखलत नहीं कर सकता, लेकिन मैंने जो बताया है वो दुरुस्त बात है, हाफिज अब्दुल करीम ने कहा। हाफिज साहिब,
آپ کا درجہ بہت بلند معلوم ہوتا ہے۔ آپ کچھ کریں، مہربانی فرما کر عمران صاحب کو وہاں سے نکال لانے میں ہماری مدد کریں، جولیا نے کہا۔ میرا کوئی درجہ نہیں ہے، میں ایک عاجز اور بوڑھا سا دیہاتی ہوں۔ آئندہ میرے بارے میں تم ایسا کچھ نہیں کہو گے، سمجھے تم؟ حافظ عبدالکریم نے غصیلے لہجے میں کہا تو وہ سب سہم گئے۔ میں معافی چاہتی ہوں حافظ صاحب، آئندہ محتاط رہوں گی، جولیا نے سہمے ہوئے لہجے میں کہا۔ یہی تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔ بہرحال عمران خطرے میں ضرور ہے، لیکن شیطان کی ایک انتہائی طاقتور سطح کے خلاف جنگ کے لیے اس کا انتخاب کیا گیا ہے، اور اس کا انتخاب اس لیے کیا گیا ہے کہ وہ دونوں جہتوں سے مکمل شخصیت کا حامل مجسان ہے۔ دونوں جہتوں سے مراد اس کی ذہنیت، کارکردگی اور روحانی معاملات ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک باکردار انسان ہے، اسی لیے اس سفلی سطح سے مقابلے کے لیے اس کا انتخاب ہوا ہے۔ لیکن چونکہ اس بارے میں کچھ بتانے سے پہلے سختی طاقتوں نے اسے اغوا کر لیا ہے، اس لیے اس کے لیے حالات خاصے مشکل ہو گئے ہیں۔ اس کی پشت پر خیر کی طاقتیں نہیں ہوں گی۔ یہ ساری لڑائی عمران بیٹے کو اپنی ذات اور اپنی صلاحیتوں کے بل بوتے پر خود اور اکیلے ہی لڑنا پڑے گی۔ تم سب جا کر اس کی مدد تو کر سکتے ہو، لیکن اگر تم نے اس کی مدد کی تو وہ قدرے غافل ہو جائے گا اور اس کی صلاحیتوں میں انتہائی حد تک کمی واقع ہو جائے گی۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تم اس معاملے میں عمران بیٹے کی کوئی مدد نہ کرو۔ وہ انتہائی ذہین ہے، اس لیے مجھے یقین ہے کہ وہ جس قید خانے میں قید ہے وہاں سے وہ باہر بھی نکل آئے گا، اور جس سفلی سطح پر اس کی لڑائی کا انتخاب کیا گیا ہے اس کے خلاف اس کی جنگ بھی شروع ہو جائے گی۔ یقیناً اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرے گا۔ تم سب اس کے لیے دعا کرو اور تیار رہو، ضرورت کے وقت وہ خود تمہیں ہی بلائے گا، اور پھر تم سب مل کر اس کے شانہ بشانہ سفلی طاقتوں کا مقابلہ کرو گے۔ اس معاملے میں تم سب کا بھی اتنا ہی کردار ہوگا جتنا کہ عمران کا، اور میں جانتا ہوں کہ صلاحیتوں، کارکردگی اور ذہانت میں تم بھی عمران بیٹے سے کسی لحاظ سے کم نہیں ہو، اس لیے بے فکر ہو جاؤ۔ حافظ عبدالکریم نے کہا تو ان سب کے چہروں پر سکون کے تاثرات نمودار ہو گئے۔ حافظ عبدالکریم کی باتوں سے انہیں خاصی تقویت ملی تھی کہ عمران جس سفلی سطح سے مقابلے کے لیے منتخب کیا گیا ہے اس میں وہ سرخرو ہوگا اور کامیابی اس کے ہی حصے میں آئے گی۔ کیا آپ ہمیں شیطان کے اس سطح کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں جس کے لیے عمران صاحب کا خاص طور پر انتخاب کیا گیا ہے؟ کیپٹن شکیل نے پوچھا۔ ہاں ضرور، میں تمہیں اس کے بارے میں ضرور بتاؤں گا، حافظ عبدالکریم نے کہا، اور پھر وہ خاموش ہو گئے۔ ان کا ہاتھ تسبیح پر مسلسل چل رہا تھا، وہ منہ ہی منہ میں کچھ پڑھ بھی رہے تھے۔ انہوں نے تسبیح ختم کی اور پھر اسے چارپائی کے کنارے پر رکھ دیا۔ سفلی سطح پر اس وقت بے شمار ذریعے اور شیطان کے نمائندے کام کر رہے ہیں۔ ان میں سے کچھ سفلی ذریعات زندہ حالت میں ہیں اور کچھ ذریعات ایسی ہیں جس پر شیطان نے مخصوص مدت کے لیے گہری نیند طاری کر رکھی ہے۔ وہ ان ذریعات کو خاص مقصد کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ جن ذریعات کو وہ گہری نیند سلا دیتا ہے، انہیں جگانے یا پھر سے زندہ کرنے کے لیے ایک مخصوص مدت اور مخصوص چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب اسے پتہ چلتا ہے کہ سوئی ہوئی کسی بھی طاقت سفلی ذریعت کے جاگنے کا وقت آ گیا ہے تو وہ اسے تاریکیوں سے نکال کر دنیاوی سطح پر لے آتا ہے، اور پھر اس سفلی ذریعت کو زندہ کرنے یا جگانے کے لیے وہ کسی ایسے انسان اور باکردار انسان کو تلاش شروع کر دیتا ہے جو اس ذریعت کو جگانے کے معیار پر پورا اترتا ہے۔ اگر صدیوں سے سوئی کسی سفلی ذریعت کو کسی ایسے انسان کا دل اور آنکھیں لگا دی جائیں جس نے نہ برا دیکھا ہو اور نہ برا سوچا ہو، اس کا دل اور آنکھیں نور سے منور ہو، دین و دنیا کی روشنی سے بھرا ہو، اور سب سے بڑھ کر اس کا دل ایمان اور جذبے سے پر ہو، ایسے انسان کو شیطان جب اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتا ہے تو اس سفلی ذریعت کی طاقت میں ہزاروں گنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ جس ذریعت کو باکردار، پاکیزہ اور نور بھرا دل لگا دیا جائے تو پھر اسے کسی بھی صورت میں مٹایا نہیں جا سکتا ہے اور نہ فنا کیا جا سکتا ہے۔ کافرستان کے ایک پجاری نے اس ذریعت کو حاصل کر لیا ہے جس کا نام انکال ہے۔ اسے اس بات کا بھی علم ہو چکا ہے کہ اگر وہ اس سوئی ہوئی ذریعت کو عمران کا دل اور اس کی آنکھیں لگا دے گا تو یہ طاقت جاگ جائے گی اور اس کے تابع ہو جائے گی۔ اس کے بعد وہ پوری دنیا کو مسخر کر لے گا، اور اس کی سب سے بڑی خواہش اس ذریعت کے ذریعے پاک ایشیا کو تباہ و برباد کرنا ہے۔ یہ ذریعت جہاں بھی جائے گی وہاں ہر طرف تباہی اور بربادی پھیلا دے گی۔ اس طاقت کو کافرستان کا شیطانی پجاری مثالی شکتی کہا جاتا ہے جس سے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اور یہ درست ہے کہ اگر یہ سفلی ذریعت جاگ گئی تو پھر اسے روکنا اور اس کی تباہ کاریوں سے بچنا مشکل ہو جائے گا۔
اس سے عمران بیٹے کو اس سفلی ذریعت اور اس پجاری گرو مہاراج کو ختم کرنے کا کام سونپا گیا ہے۔ سفلی ذریعت انکال جو کہ ایک لاش کی شکل میں ہے، اس سے عمران کو اسے اسی حالت میں جلا کر بھسم کرنا پڑے گا، جبکہ گرو مہاراج انسانی روپ میں ایک شیطان ہے جس کا خاتمہ وہ عام انداز میں بھی کر سکتا ہے۔ چونکہ سفلی ذریعت اور گرو مہاراج شیطان کو بڑی سطح سے تعلق رکھتے ہیں، اس لحاظ سے عمران کا ڈائریکٹ شیطان سے مقابلہ متوقع ہے۔ گرو مہاراج انکال کو مثالی شکتی کہا جاتا ہے، لیکن وہ مثالی نہیں، سفلی طاقت ہے، صرف ایک سفلی طاقت، اور اس سفلی طاقت اور گرو مہاراج کے خاتمے سے عمران شیطان کو بڑی شکست دے سکتا ہے۔ حافظ عبدالکریم نے مخصوص لرزتی آواز میں ساری تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اوہ، تو عمران صاحب کو اس سفلی طاقت انکال کو جگانے کے لیے اغوا کیا گیا ہے تاکہ انہیں ہلاک کر کے ان کا دل اور آنکھیں نکالی جا سکیں، کیپٹن شکیل نے تشویش بھرے لہجے میں کہا۔ باقی سب بھی حافظ عبدالکریم کی باتیں سن کر مبہوت رہ گئے تھے، جیسے حافظ عبدالکریم انہیں کوئی دیو مالی کہانی سنا رہا ہو۔ ہاں، حافظ عبدالکریم نے کہا، تو کیا ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ گرو مہاراج واقعی عمران صاحب کو ہلاک کر دیں؟ اور وہ ان کی آنکھیں اور دل، صالح نے کہا اور کہتے کہتے رک گئی۔ عمران کی کارکردگی کے پر منحصر ہے کہ وہ گرو مہاراج کے سفلی حصار سے کیسے نکلتا ہے۔ ویسے وہ ایک مکمل شخصیت کا حامل انسان ہے، اس میں اتنی طاقت اور ذہنیت موجود ہے کہ وہ گرو مہاراج اور اس کی سفلی طاقتوں کا مقابلہ کر کے انہیں زیر کر سکے۔ حافظ عبدالکریم نے جواب دیتے ہوئے کہا، تو اس حصے میں ہم عمران صاحب کی کیا مدد کر سکتے ہیں؟ کیپٹن شکیل نے پوچھا۔ پہلے مجھے پیغام دیا گیا تھا کہ اس کی مدد کے لیے میں تمہیں بلاؤں اور سب کچھ بتا کر اس جگہ پہنچ جاؤں جہاں عمران بیٹا موجود ہے، لیکن اس کے بعد مجھے بتایا گیا کہ عمران بیٹے کو ابھی کسی مدد کی درکار نہیں ہے، اسے اپنی مدد آپ کرنی ہوگی، اکیلے ہی کام کرنا ہوگا۔ ہاں، اسے جب تمہاری ضرورت ہوگی تو وہ خود تمہیں بلا لے گا، اور میرا تم سب کو یہی مشورہ ہے کہ تم عمران کے بلاوے کا انتظار کرو۔ حافظ عبدالکریم نے کہا، ٹھیک ہے، اگر آپ مطمئن ہیں تو ہم بھی مطمئن ہیں۔ ہم عمران صاحب کے بلاوے تک ان کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ صفدر نے کہا، ہاں، اس وقت عمران بیٹے کو دعاؤں کی اشد ضرورت ہے، تم بھی کرو، میں بھی عاجز اس کے حق میں شر کے خلاف اس کی جیت کے لیے دعا کرتا رہوں گا۔ انشاءاللہ جیسے وہ پہلے سفلی معاملات میں کامیابیاں حاصل کرتا آیا ہے، اسی طرح اس معاملے میں بھی وہ سرخرو ہو جائے گا۔ حافظ عبدالکریم نے کہا تو ان کے چہروں پر اطمینان کے تاثرات نمودار ہو گئے۔ اس سفلی ذریعت کی ماہیت کیا ہے؟ کیا وہ کسی خوفناک مخلوق کی شکل میں ہے؟ کیپٹن شکیل نے کچھ سوچ کر پوچھا۔ نہیں، وہ ذریعت ایک انسانی لاش کی شکل میں ہے۔ یہ لاش اصل میں اہرام مصر سے تعلق رکھتی ہے، اور یہ ایک حنوط شدہ لاش ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کے شداد جادوگر کے شاگرد سامون کی لاش ہے۔ اس لاش کو حنوط کر کے مکمل طور پر محفوظ رکھا گیا تھا۔ اس لاش کی صرف آنکھیں اور دل نہیں ہے، جبکہ اس کا باقی جسم مکمل طور پر محفوظ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس جادوگر نے اپنی سفلی طاقتوں سے خود پر عارضی موت طاری کی تھی۔ اس نے سارانہ طاقتوں سے اپنا دل اور آنکھیں نکال کر پھینک دی تھی، اور پھر یہ ساکت ہو گیا تھا۔ اس کے شاگردوں نے اس کے بے جان جسم کو حنوط کیا اور پھر اسے مصر سے نکال کر ایک خفیہ مقام پر لے جا کر ایک غار میں چھپا دیا تھا۔ سامون کے اندازے کے مطابق 10 صدیوں بعد کوئی دوسرا بڑا ظاہر اس کے جسم میں دل اور آنکھیں لگا کر اس سے زندہ کر سکتا ہے۔ وہ نئے دور میں نئی زندگی حاصل کر کے پوری دنیا پر قبضہ کرنا چاہتا تھا، لیکن یہ اس کا وہم تھا کہ وہ پھر سے زندہ ہو سکتا ہے اور دنیا پر قبضہ کر سکتا ہے۔ اس کی لاش صدیوں تک تاریکیوں میں پڑی رہی، جس پر شیطان نے قبضہ کر لیا، اور شیطان نے اسے اپنے طور پر نئی زندگی دینے کا فیصلہ کر لیا، جس کے بارے میں شیطان نے گرو مہاراج کو بتا دیا، اور اسے وہ سب طاقتیں دے دیں کہ جو ایک سفلی لاش کو پھر سے زندہ کر سکے۔ حافظ عبدالکریم نے کہا تو وہ سب چونک پڑے۔ اور تو وہ گرو مہاراج عمران صاحب کو ہلاک کر کے اس کے دل اور اس کی آنکھیں اس حنوط شدہ لاش کو لگانا چاہتا ہے تاکہ رزیل لاش زندہ ہو جائے۔ ان کی بات سن کر جولے نے خوف بھرے لہجے میں کہا، ہاں۔ حافظ عبدالکریم نے کہا تو وہ سب خاموش ہو گئے۔ آپ سے ایک بات پوچھ سکتا ہوں اگر آپ اجازت دیں تو؟ تنویر نے کہا جو اتنی دیر سے خاموش بیٹھا تھا۔ ہاں، ضرور پوچھو، لے حافظ عبدالکریم نے نہایت حلیم بھرے لہجے میں کہا۔ ہمیں آپ تک پہنچنے سے روکا جا رہا تھا۔ کیا یہ واقعی سچ ہے کہ ہمیں روکنے کے لیے سفلی طاقتیں ہی کام کر رہی تھیں؟ تنویر نے کہا تو حافظ عبدالکریم کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی۔ ہاں، یہ سچ ہے، تمہیں روکنے کی کوشش کی گئی ہے، اور تمہیں روکنے والی گرو مہاراج کی سفلی ذریعتیں کچھ جائیاں ہی تھیں۔ حافظ عبدالکریم نے کہا تو ان سب نے ہون بھیج دیے۔ لیکن کیوں؟ کیا وہ یہ چاہتی ہیں کہ ہمیں عمران صاحب کے بارے میں کچھ معلوم نہ ہو سکے کہ وہ کہاں اور کس حال میں ہے؟ صالح نے کہا،
ان کا ایک مقصد یہ بھی تھا اور دوسرا مقصد کچھ اور بھی تھا۔ وہ تمہیں مجھ تک پہنچنے سے روکنے کے لیے آئی تھیں، چونکہ تمہارے دل بھی ایمان کی روشنی سے منور ہیں، اس لیے وہ براہ راست تمہارے سامنے نہ آئی تھیں اور چھپ کر تمہارے ڈرانے اور یہاں تک پہنچنے سے روکنے کی صحیح کر رہی تھیں۔ ان کا ارادہ تھا کہ تم خوفزدہ ہو کر واپس لوٹ جاؤ گے، اس لیے انہوں نے تمہارے راستے بند کرنے کی کوشش کی، اور جب تم نہ رکے تو انہوں نے پہاڑی کو توڑ کر تمہارے ملبہ گرا کر زخمی کرنے کی کوشش کی، لیکن میں نے حاجی بابا کو تمہارے پاس بھیج دیا تاکہ تمہاری مدد کر سکیں اور قجائیوں کو بھگا سکیں۔ حافظ عبد الکریم نے کہا۔ تو کیا قجائیاں بھاگ گئی ہیں؟ جولیہ نے کہا۔ ہاں، وقتی طور پر وہ بھاگ گئی ہیں، حافظ عبد الکریم نے جواب دیا۔ تب تو وہ پھر سے واپس آ سکتی ہیں۔ آپ اور حاجی بابا ہمیں ان قجائیوں سے کب تک بچاتے رہیں گے؟ صالحہ نے کہا۔ جب تک ممکن ہو سکا میں اور حاجی بابا ان قجائیوں کو تم سے دور رکھنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ میں تم سب کو اسم اعظم کی تختیاں دیتا دوں گا۔ جب تک وہ تختیں تمہارے پاس رہیں گی، قجائیاں نہ تمہارے قریب آئیں گی اور نہ چھپ کر تم پر حملہ کر سکیں گی۔ تختیوں کے ساتھ ساتھ تم سب کو باوضو رہنا ہوگا، خوشبویات کا استعمال کرنا ہوگا اور جس قدر ممکن ہو سکے اسم اعظم کا ورد بھی کرتے رہنا ہوگا۔ حافظ عبد الکریم نے کہا۔ یہ سب تو ہم دن کے وقت اور جاگتی حالت میں کر سکتے ہیں، لیکن جب ہم سوئے ہوں گے تو نہ ہم اسم اعظم کا ورد کر سکیں گے اور نہ ہی ہمارا وضو قائم رہ سکتا ہے۔ اگر اس صورت میں قجائیوں نے ہم پر حملہ کیا تو؟ صفدر نے کہا۔ بے فکر ہو، تم سب کی حفاظت کا ذمہ میں نے اور حاجی صاحب نے لیا ہے۔ جب تم سو جاؤ گے تو ہم دونوں جاگ کر کسی چوکیدار کی طرح تمہاری حفاظت کریں گے، حافظ عبد الکریم نے کہا۔ اسی لمحے حاجی بابا ایک ٹرے اٹھائے وہاں آ گئے۔ ٹرے میں سرخ شربت کے گلاس رکھے ہوئے تھے۔ انہوں نے ایک ایک گلاس ان سب کو دیا اور پھر ایک گلاس حافظ عبد الکریم کے سامنے ادب سے رکھ دیا اور ٹرے میں رکھا ہوا آخری گلاس لے کر سائڈ میں ہو گئے۔ آپ نے کہا تھا کہ قجائیوں کا ہمیں روکنے کا ایک اور بھی مقصد ہے۔ دوسرا کیا مقصد ہے ان کا؟ جولیہ نے چند لمحے توقف کے بعد کہا۔ یہ ایک دنیاوی معاملہ ہے جو تمہارے محکمے سے تعلق رکھتا ہے۔ کافرستان کا ایک اعلیٰ عہدیدار اور اس کی معاونت کرنے والی ایک عورت نہیں چاہتی کہ تم عمران بیٹے کو ڈھونڈنے کافرستان آؤ اور ان کے منصوبے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر سکو۔ حافظ عبد الکریم نے کہا تو وہ سب چونک پڑے۔ منصوبہ؟ کیا مطلب؟ کیا منصوبہ؟ اور آپ کافرستان کے کس اعلیٰ عہدیدار مرد اور عورت کی بات کر رہے ہیں؟ جولیہ نے چونکتے ہوئے کہا۔ اس کے بارے میں جلدی تم سب کو معلوم ہو جائے گا۔ تمہارے محکمے کا سردار تم سے رابطہ کرے گا اور کافرستان کے بھیانک منصوبے کے بارے میں تمہیں ساری تفصیل بتا دے گا، حافظ عبد الکریم نے کہا۔ لیکن جولیہ نے کہنا چاہا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی بات کرتی، اسی لمحے اس کے سیل فون کی گھنٹی بج اٹھی تو وہ چونک پڑی۔ اس نے فوراً اپنے ہینڈ بیگ سے سیل فون نکالا اور اسکرین پر ڈسپلے دیکھنے لگی۔ چیف کا فون ہے، جولیہ نے کہا۔ سن لو، اس نے تمہیں اس منصوبے کے بارے میں ہی بتانے کے لیے کال کی ہے، حافظ عبد الکریم نے مسکراتے ہوئے کہا تو جولیہ نے اسبات میں سر ہلایا اور سیل فون لے کر اٹھ کھڑی ہوئی اور حافظ عبد الکریم سے اجازت لے کر ان سب سے قدرے فاصلے پر چلی گئی۔ اس نے سیل فون کا بٹن پریس کیا اور سیل فون کان سے لگا لیا۔ یس چیف، جولیہ بول رہی ہوں، جولیہ نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ کہاں ہو تم سب؟ دوسری طرف سے چیف کی مخصوص آواز سنائی تو جولیہ نے مختصر طور پر چیف کو تفصیل بتانی شروع کر دی۔ ٹھیک ہے، تم سب فوراً دانش منظر کی میٹنگ ہال میں پہنچ جاؤ، مجھے تمہیں ایک مشن کے بارے میں بریفنگ دینی ہے، دوسری طرف سے چیف نے کہا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو جولیہ نے ایک طویل سانس لیا اور سیل فون آف کر کے واپس اپنے ساتھیوں کے پاس آ گئی۔ کیا ہوا مس جولیہ؟ تنویر نے اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ چیف نے سب کو میٹنگ کے لیے بلایا ہے، وہ کسی مشن کے سلسلے میں ہمیں بریف کرنا چاہتے ہیں، جولیہ نے کہا تو وہ سب چونک پڑے جبکہ حافظ عبد الکریم کے لبوں پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ عمران اس تاریک کنویں میں موجود تھا۔ وہ بددستور پتھروں کے چبوترے پر پڑا تھا اور اس کا جسم زنجیروں سے جکڑا ہوا تھا۔ وہ دھانگا کے جانے میں وہاں تاریکی چھا گئی تھی۔ تاریکی کے ساتھ ہی وہاں گہری خاموشی بھی مسلط ہو گئی تھی۔ عمران نے دھانگا کے جانے کے بعد زنجیروں سے خود کو آزاد کرانے کی ہر ممکن کوشش کی تھی، لیکن اسے جس سے بری طرح ان بھاری زنجیروں سے جکڑا گیا تھا، اس کی کوئی بھی کوشش کامیاب نہ ہو رہی تھی۔ اسے جسم کے مختلف حصوں میں ابھی تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ وہ جب جب خود کو زنجیروں سے آزاد کرانے کی کوشش کرتا، اس کے جسم پر موجود زخم جیسے چٹک اٹھتے اور اس کے منہ سے نہ چاہتے ہوئے بھی کراہیں نکلنا شروع ہو جاتی۔ جب عمران نے محسوس کیا کہ وہ از خود ان زنجیروں سے خود کو آزاد نہیں کرا سکتا تو اس نے تقویدو چھوڑ دی اور اندھیرے میں ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش کرنے لگا۔
उसने अपना ज़हन कई बार एक नुक्ते पर लाने और इसमें आज़म याद करने की कोशिश की थी, लेकिन वही ढाक के 3 पात वाला मामला था। इसे इसमें आज़म याद न आ रहे थे। इमरान ने ये भी महसूस किया था कि वो जब जब इसमें आज़म ज़हन में लाने की कोशिश करता था, उसके जिस्म में शदीद दबाव पड़ता था और उसकी तकलीफ में इजाफा हो जाता था। तकलीफ के बायस वो दिमाग को ज़्यादा देर तक एक नुक्ते पर मरकूज न रख पा रहा था। अचानक इमरान को एक ख्याल आया तो वो चौंक पड़ा। ओह, मुझे ये ख्याल पहले क्यों नहीं आया, इमरान ने कहा। इनके दोनों हाथ दाएं और बाएं करके फैलाकर बांधे गए थे, यानी इमरान का एक हाथ दाएं तरफ सीधा रखा गया था और दूसरा बाएं तरफ। इमरान ने तेज तेज सांस लेना शुरू कर दिया और साथ ही उसने बाजू पर बांधी हुई जंजीरों को दोनों हाथों में थाम कर लपेट लिया। जब रोशनी थी तो उसने बाजू से बंधी हुई जंजीरों के सिरे दोनों तरफ अलग अलग चट्टानों में गड़े हुए कड़ों में बंधे हुए देखे थे। जिन चट्टानों में कड़े गड़े हुए थे, इन चट्टानों पर इमरान ने बेशुमार सुराख देखे थे। ये निशान पत्थरों और चट्टानों पर तब नमूदार होते जब ये सैकड़ों साल समुद्री पानी में पड़े रहें। बज़ाहिर ये पत्थर और चट्टानें इंतहाई मजबूत और ठोस दिखाई देती हैं, लेकिन इनके दरमियानी हिस्से में इतनी ताकतें नहीं होती। अगर इन चट्टानों के दरमियानी हिस्सों में फौलादी हथौड़े से चोट लगाई जाए तो वो पत्थर टूटकर कई हिस्सों में तकसीम हो जाते हैं। चूँकि इन चट्टानों के दरमियानी हिस्से कमज़ोर थे, शायद इसीलिए इन पत्थरों को यहाँ लाकर इनमें खोदने गाड़े गए थे। इमरान कुछ देर तेज तेज सांस लेता रहा, फिर उसने अपने फेफड़ों में सांस भरा और हाथों में पकड़ी जंजीरों को पूरी कुव्वत से अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया। जंजीरें तन गई थीं। इमरान सांस रोके पूरी कुव्वत से इन जंजीरों को अपनी तरफ खींच रहा था। वो कुछ देर जंजीरों को खींचकर उनकी और दूसरी तरफ चट्टानों में गड़े हुए कणों को मजबूती का अंदाजा लगाने की कोशिश कर रहा था। फिर उसने इन जंजीरों को छोड़ा और फिर उसने उन दोनों हाथों से जंजीरों को जोर जोर से झटकना शुरू कर दिया। अंधेरे में माहौल जंजीरों के छन छन की आवाज से गूंजने लगा। जोर लगाने की वजह से इमरान को यूं महसूस हो रहा था जैसे उसके जिस्म पर लगे हुए जख्मों के मुंह खुल गए हों। उसे अपने जिस्म पर चिपचिपाहट सी महसूस होने लगी, जो जाहिर है कि उसके खून की ही हो सकती थी। उसके पूरे जिस्म में टीसें उठ रही थी। वो दांतों पर दांत जमाए हाथ रोके बगैर इन जंजीरों को जकड़ने लगा था। मैं इन जंजीरों को तोड़ कर रहूंगा। ये जंजीरें ज्यादा देर तक मुझे ऐसे काबू नहीं कर सकेंगी। इन्हें टूटना होगा, हर सूरत में टूटना होगा, इमरान ने तेज आवाज में बोलते हुए कहा। उसके हाथ तेजी से चल रहे थे। वहां चूंकि अंधेरा था, इसलिए वो ये नहीं देख सकता था कि झुकने लगने से चट्टानों में गड़े हुए कणों पर क्या असर होता रहा है, लेकिन वो अपनी कोशिश में लगा हुआ था। मेरी मेहनत रायगा नहीं जाएगी, मुझे ये तकलीफ बर्दाश्त करनी होगी। मुझे यकीन है कि मैं इन जंजीरों से आज़ाद हो जाऊंगा। हिम्मत और जुनून से मेहनत करने वालों को कभी हार नहीं होती। मैं भी नहीं हारूंगा। मैं इन सफली ताकतों के सामने किसी भी सूरत में घुटने नहीं टेकूंगा। इन्होंने मुझे यहाँ लाकर जिस मकसद के लिए कैद किया है, मैं इनका मकसद पूरा नहीं होने दूंगा, और अल्लाह ने चाहा तो मैं इस तारीक कुएं से भी निकल जाऊंगा, इमरान ने कहा। और दूसरे लम्हे उसके दिमाग को एक जोरदार झटका लगा और उसे यूं महसूस हुआ जैसे उसके तारीक ज़हन में यकलक तेज रोशनी फैल गई हो। सिर्फ दिमाग में ही नहीं बल्कि अल्लाह ताला का मुकद्दस नाम ज़बान से अदा होते ही उसके साथ जिस्म में तवानाई की लहरें सी सरायत करना शुरू हो गई। उसने जंजीरों को झटकना रोक दिया और आंखें बंद कर लीं। उसके दिमाग के पर्दे बदस्तूर रोशनी मौजूद थी। उसके दिल और दिमाग में अल्लाह का नाम उजागर हो गया था। वो इस नाम के उजागर होते ही जैसे इसके दिमाग पर पड़ी हुई गिरें खुद ब खुद खुलना शुरू हो गई थीं। या अल्लाह मदद, या अल्लाह मदद, उसके मुंह से निकला, और उसी लम्हे कुएं में ऐसी आवाज़ें सुनाई देने लगीं जैसे वहाँ हर तरफ सांप ही सांप निकल आए हों और उन्होंने गुस्से की शिद्दत से फनकारें मारनी शुरू कर दी हों। सांपों की फनकारों की आवाज़ें सुनते ही इमरान ने इंतहा खुशो खुजू के साथ इसमें आज़म का विद शुरू कर दिया। दूसरे लम्हे कुआं इमरान के मुंह से निकलने वाले इसमें आज़म की आवाज़ों से गूंजने लगा, और इमरान की आवाज़ जैसे जैसे तेज़ होती जा रही थी, कुएं में सांपों की फनकारने के साथ साथ इंतहाई खौफनाक और डरा देने वाली चीखें गूंजना शुरू हो गईं। ऐसा लग रहा था जैसे वहां बेशुमार गैर मरी कुव्वतें हों जिन पर कोई पूरी कुव्वत से हंटर बरसा रहा हो, और वो सब गैर मरी कुव्वतें चीखती चिल्लाती हुई वहां से भाग रही हों। अभी इमरान इसमें आज़म पढ़ रहा था कि इसे अचानक जंजीरें झटकने की तेज तेज कड़ाकों की आवाज़ें सुनाई देने लगीं। दूसरे लम्हे उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे बाजू पर बंधी हुई जंजीरों के कड़े इन चट्टानों से निकल आए हों। इमरान ने फौरन जंजीरों को पकड़कर अपनी तरफ खींचा तो इस बार जंजीरें ढीले ढाले अंदाज में इसकी तरफ खींची चली आईं, जिसका मतलब वाज़ह था कि इमरान ने झटके दे देकर इन कड़ों को चट्टानों से खींच निकाला था। बाजू की जंजीरें खींचते ही इमरान के जिस्म पर बंधी हुई जंजीरें भी ढीली होती चली गईं।
شاید یہ ایک بڑی زنجیر تھی جس کا ایک سر چٹان سے باندھ کر باقی زنجیر سے عمران کا جسم باندھا گیا تھا اور پھر زنجیر کے دوسرے سرے کو دوسری طرف دوسری چٹان سے باندھ دیا گیا تھا۔ چونکہ جھٹکے دے دے کر عمران نے زنجیر کے دونوں سروں کو چٹانوں سے نکال لیا تھا، اس سے اس کے جسم پر لپٹی ہوئی باقی زنجیر بھی ڈھیلی ہو گئی تھی۔ عمران نے اپنا جسم سیدھا کیا اور اپنی گردن اور پھر اپنے سینے پر لپٹی ہوئی زنجیروں کو کھینچ ڈالا۔ زنجیر آسانی سے اس کے جسم سے ہٹتی چلی گئی۔ تھوڑی دیر میں عمران زنجیروں سے آزاد تھا۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اسے اپنے جسم پر لگے ہوئے زخموں میں شدید آگ بھرتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے ہاتھ لگا کر اپنے زخموں کو چیک کیا تو یہ محسوس کر کے اس نے بے اختیار ہونٹ بھینچ دیے کہ اس کے جسم کے زخم کھل گئے تھے اور ان سے خون رسنا شروع ہو گیا تھا۔ عمران نے دانتوں پر دانت جمائے اور اندھیروں میں چاروں طرف دیکھنے کی کوشش کرنے لگا۔ وہاں گھپ اندھیرا تھا، اس قدر اندھیرا تھا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دے رہا تھا۔ عمران اچھل کر چبوترے سے نیچے آیا اور اس نے ہاتھ آگے بڑھائے اور کنویں کی ایک دیوار کے پاس آ گیا اور پھر وہ دونوں ہاتھوں سے کنویں کی دیواریں ٹٹولنے لگا۔ کنویں کی دیواریں پتھریلی تھیں، ان میں جگہ جگہ پتھر باہر کی طرف بھی ابھرے ہوئے تھے اور اندر کی طرف بھی دبے ہوئے تھے۔ عمران نے کچھ سوچ کر سر اٹھا کر اوپر کی طرف دیکھا، لیکن اسے اوپر کی تاریکی میں تاریکی دکھائی دے رہی تھی۔ اگر وہ کوئی کنویں میں تھا تو وہ کنواں اس قدر گہرا تھا کہ اسے اوپر موجود دہانا نہیں تک دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میرے لیے اس کنویں سے نکلنا بے حد ضروری ہے، مجھے کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، میں یہاں نہیں رہ سکتا، عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے اسے اپنے پیروں کے پاس تیز پھنکارنے کی آوازیں سنائی تو وہ بے اختیار اچھل کر ایک طرف ہٹ گیا۔ دوسرے لمحے اسے کنویں سے ایسی آوازیں سنائی دینے لگی جیسے وہاں متعدد زہریلے سانپ موجود ہوں اور وہ پھنکاریں مارتے ہوئے عمران کی طرف بڑھ رہے ہوں۔ عمران نے ایک بار پھر اونچی آواز میں اسم اعظم کا ورد شروع کر دیا۔ جیسے اس نے اسم اعظم کا ورد کیا، پھنکاروں کی آوازیں نہ صرف کم ہو گئیں بلکہ عمران نے صاف محسوس کیا جیسے سانپ اس سے دور ہٹتے جا رہے ہوں۔ یہ محسوس کرتے عمران نے اور اونچی آواز میں اسم اعظم کا ورد شروع کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہاں پھر خاموشی چھا گئی۔ شاید یہ سب سانپ نہ تھے بلکہ سفری طاقتیں سانپوں کا روپ دھار کر وہاں آئی تھیں اور انہوں نے جیسے ہی ورد شروع کیا وہ ڈر کر واپس بھاگ گئیں۔ عمران نے ورد جاری رکھتے ہوئے دیوار کا ایک پتھر پکڑا اور پھر اس نے ٹانگ اٹھائی اور ایک ابھرے ہوئے پتھر پر پیر جمایا اور اپنا جسم آہستہ آہستہ اوپر اٹھانے لگا۔ زخموں میں تیز ٹیس اٹھی تو اس کے منہ سے بے اختیار سسکاری نکل گئی، لیکن اس نے ہمت نہ ہاری اور پتھروں کو پکڑ کر ان پر پیر جماتا ہوا دیوار کے ساتھ لگا اور اوپر چڑھنا شروع ہو گیا۔ ہر قدم اٹھانے کے ساتھ اس کے خون کا اخراج بڑھتا جا رہا تھا اور اس کے زخموں سے خون نکل کر اس کے جسم پر پھیل رہا تھا، لیکن اسے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ تکلیف اور اذیت کے باوجود وہ قدم اٹھا رہا تھا اور چپکلی کی طرح دیوار سے چپکا پتھروں کو پکڑتا اور ان پر پیر رکھتا ہوا اوپر چڑھ رہا تھا۔ اس کنویں سے نکلنے کے لیے اس کے علاوہ اسے اور کوئی طریقہ سجھائی نہ دیا تھا۔ وہ یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ کنواں کتنا گہرا ہے، اسے دہانے تک پہنچنے میں کتنا وقت لگے گا، وہ دہانے تک پہنچ بھی پائے گا یا نہیں، لیکن اس نے اپنا دماغ اب ایک نقطے پر مرتکز کر رکھا تھا۔ اس کے زبان سے ورد جاری تھا اور اس کے دماغ میں صرف ایک ہی بات تھی کہ اسے دیوار پر چڑھتے ہوئے اوپر جانا ہے اور اس کنویں سے نکلنا ہے۔ اس نے اپنے دماغ کو ایک نقطے پر مرتکز کرتے ہوئے اپنے جسم کے زخموں کو یکسر بھلا دیا تھا۔ ایسا کرنے سے اس کی تکلیف کا احساس کم ہو گیا تھا، لیکن بہرحال زخم تو تھے جن سے خون کا اخراج بھی ہو رہا تھا۔ جسم سے نکلنے والا خون اس کے پیروں تک آ رہا تھا اور اس کے پیروں سے ٹپکتا ہوا دیواروں پر لگ رہا تھا اور نیچے گر رہا تھا۔ اللہ پاک پر مجھے بھروسہ ہے، وہ میری مدد کرے گا۔ جس طرح اللہ پاک نے مجھے زنجیروں سے آزادی دلائی ہے، وہ یہاں بھی میری مدد فرمائے گا اور میں یقیناً اس کنویں سے باہر بھی نکل جاؤں گا۔ یا اللہ مدد، یا پروردگار مدد، میری مدد کر میرے مالک۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، عمران نے کہا اور پھر وہ اوپر چڑھتے مسلسل اللہ اکبر کہنا شروع ہو گیا۔ اللہ کا نام دیتی اس کے جسم میں جیسے نئی جان سی آ گئی اور اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس کے جسم میں نئی توانائی بھر گئی ہو۔ پھر اس نے خوشی و خضوع سے بلند آواز میں اسم اعظم کا ورد شروع کر دیا۔ ایسا کرنے سے اس کے دیوار پر چڑھنے کی رفتار بھی تیز ہو گئی۔ اب اسے اپنے جسم میں ہونے والی تکلیف اور اینٹھن بھی کم ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کا جوش بڑھ گیا اور وہ اب تیزی سے اوپر چڑھ رہا تھا۔ جیسے جیسے عمران اوپر چڑھ رہا تھا اس کے جسم سے رسنے والے خون میں اضافہ ہو گیا تھا، لیکن عمران کا کوئی پروانہ نہ تھا۔ وہ ہر قیمت پر اس کنویں سے نکلنا چاہتا تھا اور وہ جیسے جیسے اسم اعظم کا ورد کر رہا تھا اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اوپر چڑھنے میں اس کی کوئی غیر مرئی طاقت بھی مدد کر رہی ہو۔ حیرت اس بات کی تھی کہ زخمی ہونے، خون رسنے اور تکلیف میں ہونے کے باوجود عمران ابھی تک ایک بار بھی سانس لینے کے لیے رکا نہیں تھا۔ وہ کسی تیز رفتار چپکلی کی طرح مسلسل اوپر چڑھا جا رہا تھا۔ اسے خود بھی اس بات کا احساس نہیں تھا کہ وہ کتنی دیر سے کنویں کی دیوار پر چڑھ رہا ہے۔ پھر اچانک اسے ہوا کے تیز جھونکے کا احساس ہوا تو وہ چونک پڑا۔
ٹھنڈی ہوا کا تھپڑا اس کے چہرے سے ٹکرایا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا تو اسے آسمان کا ایک حصہ دکھائی دیا جہاں تارے چمک رہے تھے۔ تارے دیکھ کر عمران ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ وہ تو یہ رات کا وقت، اسی لیے مجھے نیچے سے کنویں کا دھانا دکھائی نہ دے رہا تھا، عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ دھانا زیادہ چوڑا نہ تھا، لیکن بہرحال آسمان اور آسمان پر چمکتے ہوئے ستارے دیکھ کر عمران کو سکون آ گیا تھا کہ وہ دھانے تک پہنچ گیا ہے۔ اس نے ایک بار پھر اللہ کا نام لیا اور دیوار پر چڑھنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ کنویں کے منڈیر کے قریب تھا۔ اس نے دونوں ہاتھ منڈیر کی طرف بڑھائے اور پھر منڈیر پکڑتے ہی اس نے ایک لمحے کے لیے خود کو روک لیا۔ اس کا پورا جسم پسینے اور اس کے اپنے خون سے لتھڑا ہوا تھا۔ وہ چند لمحے رک کر گہرے گہرے سانس لیتا رہا، پھر اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کو زور لگایا اور ہاتھوں کے بل اپنے جسم کو اوپر اٹھانے لگا۔ اس نے جسم اٹھا کر اپنا سینہ کنویں کی منڈیر پر رکھا اور پھر اپنے جسم کا پورا زور لگاتے ہوئے وہ منڈیر پر آ گیا۔ بھاری تیز اور انتہائی مسحور کن ہوا چل رہی تھی۔ تازہ ہوا میں آتے ہی جیسے عمران کے جسم سے نئی توانائی بھر گئی۔ کنویں کی منڈیر زمین سے زیادہ بلند نہیں تھی، اینٹوں کو جوڑ کر دائرے نما ایک چھوٹی سی دیوار بنائی گئی تھی۔ عمران ان اینٹوں پر ہی بیٹھا ہوا تھا۔ آسمان پر تارے ضرور روشن تھے، لیکن شاید کسی بادل کی ٹکری میں چھپا ہوا تھا، اس لیے وہاں روشنی کا فقدان تھا۔ اس لیے عمران کو اپنے ارد گرد کا ماحول دکھائی نہ دے رہا تھا۔ البتہ وہاں ہر طرف سے مختلف جانوروں اور پرندوں کے ساتھ جھینگروں اور بہت دور سے حشرات الارض کے بولنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں، لیکن یہ آوازیں کنویں سے کافی دور تھیں اور چاروں طرف سے آتی ہوئی دکھائی دے رہی تھیں۔ کنویں کے پاس جو زمین تھی وہ عمران کو قدرے دکھائی دے رہی تھی۔ وہاں ہر طرف جھاڑیاں ہی جھاڑیاں دکھائی دے رہی تھیں۔ عمران کچھ دیر وہاں بیٹھا اپنا سانس بحال کرتا رہا، پھر اس نے سانس بحال کیا تو کنویں کی منڈیر پر اتر کر زمین پر آ گیا اور ادھر ادھر دیکھتا ہوا آگے بڑھنے لگا، لیکن اب اس پر نقاہت غالب آ گئی تھی۔ اس کا پورا جسم جیسے اکڑ سا گیا تھا۔ آگے بڑھتے ہوئے اس کے قدم بری طرح سے ڈگمگا رہے تھے۔ وہ خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اب واقعی اس کی ہمت جواب دے گئی تھی۔ اسے اس بات کا خود بھی احساس نہ تھا کہ کنویں کی کس قدر گہرائی میں نکل کر باہر آیا ہے۔ وہ ڈگمگاتا ہوا آگے بڑھا، لیکن اسی لمحے اسے ایک جھٹکا لگا اور وہ اپنا دماغ معاف ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ لہرایا اور کسی خالی ہوتی ہوئی ریت کی بوری کی طرح گرتا چلا گیا۔ جس طرح اندھیرے میں وہ کہیں جگنو چمکتا ہے، بالکل ایسی ہی روشنی کا ایک چھوٹا سا نقطہ عمران کے دماغ پر نمودار ہوا۔ عمران نے بے ہوشی کی حالت میں اسے روشن نقطے پر اپنا دماغ مرکوز کر لیا اور پھر یہ روشن نقطہ آہستہ آہستہ اس کے دماغ کے تاریک پردے پر پھیلنے لگا اور چند لمحوں بعد عمران کو ہلکا سا جھٹکا لگا اور اس نے یکلگ آنکھیں کھول دیں۔ ہوش میں آتے اسے محسوس ہوا کہ کسی نرم و ملائم بستر پر چٹ لیٹا ہوا ہے۔ وہاں وہ خالی نظروں سے اوپر دیکھتا رہا، پھر اس کی آنکھوں کے سامنے سے لاشعوری کی دھند چھٹی تو یہ دیکھ کر وہ چونک پڑا کہ اس کے سر پر گھاس پھوس کی جھونپڑی کی چھت تھی۔ عمران نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا تو وہ واقعی گھاس پھوس کی بنی ہوئی ایک جھونپڑی میں موجود تھا۔ اس کے نیچے نرم و ملائم اور تازہ گھاس کا بستر تھا۔ جھونپڑی زیادہ بڑی نہ تھی، ایک کونے پر گھڑا اور اس پر مٹی کا چھوٹا سا کٹورا پڑا ہوا تھا۔ زمین پر خشک گھاس بچھی ہوئی تھی، اس کے علاوہ جھونپڑی میں اور کوئی چیز موجود نہ تھی۔ عمران جس جگہ لیٹا ہوا تھا وہاں تازہ گھاس پھوس کا ڈھیر تھا جو عمران کو کسی نرم و ملائم بستر جیسا محسوس ہو رہا تھا۔ عمران پہلے حیرت سے جھونپڑی کو دیکھتا رہا، پھر اسے اپنے زخموں کا خیال آیا تو اس نے اپنا جسم دیکھا اور یہ دیکھ کر اس کے چہرے پر اور زیادہ حیرت لہرانے لگی کہ اس کا سارا جسم سبز رنگ کے خوشبودار لیپ سے بھرا ہوا تھا۔ اس کے جسم پر محض ایک لنگوٹ تھی، جبکہ اس کے باقی سارے جسم کو سبز رنگ کے گاڑھے لیپ سے ڈھک دیا گیا تھا۔ لیپ جگہ جگہ سے سوکھا ہوا تھا، جس سے عمران کو اندازہ ہو رہا تھا کافی وقت سے بے ہوش پڑا رہا ہے اور اسے لیپ کو بھی لگے کافی وقت گزر چکا ہے۔ اسے اپنے جسم میں نہ تو کوئی زخم دکھائی دے رہا تھا اور نہ ہی کسی تکلیف کا احساس ہو رہا تھا، اور اس سے پہلے اپنے جسم میں جو کمزوری اور نقاہت محسوس ہو رہی تھی اس کا بھی اب اسے کوئی احساس نہیں ہو رہا تھا، بلکہ اب وہ پہلے سے زیادہ فریش دکھائی دے رہا تھا۔ یہ کون سی جگہ ہے اور مجھے یہاں کون لایا ہے اور یہ کیسا لیپ ہے؟ عمران نے بڑبڑاتے ہوئے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ وہ جس جھونپڑی میں تھا اس کا ایک دروازہ تھا جس پر دری نما بھاری پردہ پڑا ہوا تھا۔ عمران چند لمحے حیرت سے ادھر ادھر دیکھتا رہا، پھر وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھا ہی تھا کہ اسی لمحے پردہ ہٹا اور ایک مجہول سا بوڑھا آدمی اندر داخل ہوا۔ بوڑھے آدمی کو دیکھ کر عمران ٹھٹک گیا۔ بوڑھا آدمی دبلا پتلا تھا، اس کے سر اور داڑھی مونچھوں کے بال بڑے ہوئے تھے اور برف کی طرح سفید تھے۔ بوڑھے آدمی نے سفید احرام سا باندھ رکھا تھا۔ اس کے ہاتھ میں مٹی کا ایک کٹورا تھا جس میں ہلکے سرخ رنگ کا سیاہ سا بھرا ہوا کچھ تھا۔ عمران کو دیکھ کر بوڑھا آدمی بھی چونک پڑا۔ تمہیں ہوش آ گیا بیٹا؟ بوڑھے آدمی نے عمران کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، لیکن آپ کون ہیں؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ بیٹھو بتاتا ہوں۔
बूढ़े आदमी ने कहा और आगे बढ़ आया। चंद लम्हे बाद लम्हे इसे देखता रहा, फिर वो मुड़ा और वापस इसी घास फूस में आकर बैठ गया जिससे वो उठा था। बूढ़े आदमी इससे कुछ फासले पर एक मुस्तब पत्थर पर बैठ गया। उसे कटोरा एक तरफ रख दिया था। इमरान गौर से इसकी तरफ देख रहा था। इस बूढ़े आदमी के चेहरे पर अजीब सी तमानियत और नूर दिखाई दे रहा था। क्या मैं आपका नाम पूछ सकता हूँ? इमरान ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। हाँ, क्यों नहीं, मेरा नाम शाह अब्दुल रहमान है और सब मुझे शाह बाबा कहते हैं, बूढ़े आदमी ने कहा। तो क्या मैं भी आपको शाह बाबा कह सकता हूँ? इमरान ने कहा। जैसा तुम चाहो, शाह बाबा ने मुस्कुराकर कहा। तो मुझे बताएं शाह बाबा कि मैं यहाँ कैसे आ गया और ये कौन सी जगह है? इमरान ने कहा। तुम इस वक्त घनारी जंगल में हो बेटा, और तुम्हें जहाँ मैं लाया हूँ, शाह बाबा ने कहा। तो इमरान चूक पड़ा। घनारी जंगल? क्या मतलब? मैं यहाँ कैसे पहुँच गया? मैं तो महाशटर के भगाशा जंगल के वस्त में था, जबकि घनारी जंगल तो वहाँ से सैकड़ों किलोमीटर के फासले पर है, धानाई की रियासत के आखिरी सिरे पर। इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, शाह बाबा ने कहा। लेकिन इतनी दूर आप कैसे मुझे ला सकते हैं? इमरान ने हैरत ज़दा लहजे में कहा। ये सब अल्लाह का करम है बेटा, जिसने मुझे इतनी कुव्वत और इतनी ताकत दी है कि मैं ऐसे छोटे मोटे काम बगैर हाथ पाँव हिला भी कर सकता हूँ। मैं अल्लाह ताला का एक आजिज़ सा बंदा हूँ। इस ज़ात पाक का मुझ पर ख़ास करम है और फिर मुझे ख़ास तौर पर इस काम के लिए यहाँ भेजा गया है ताकि मैं तुम्हारी हर मुमकिन मदद कर सकूँ। शाह बाबा ने संजीदगी से कहा। मदद? क्या मतलब? इमरान ने चौंक कर कहा। शाह बाबा ने इस बात का जवाब देने की बजाय कटोरा उठाया और उसकी तरफ बढ़ा दिया। पहले ये पी लो, इसे मैं खास तौर पर तुम्हारे लिए बना कर लाया हूँ। इसे पीने के बाद तुम्हारी रही सही जिस्मानी कमज़ोरी भी ख़त्म हो जाएगी और तुम हशाश बशाश हो जाओगे। तुम्हारे नाम बैरूनी ज़ख्म तो ठीक हो चुके हैं, बस अंदर कुछ कमी है जो इस जड़ी बूटियों के मशरूब के पीते ही ख़त्म हो जाएगी, शाह बाबा ने कहा। तो इमरान ने उनसे कटोरा ले लिया। कटोरे में मशरूब भी था और इसमें भीनी भीनी महक उठ रही थी। पी लो बिस्मिल्लाह करके, और 3 घूंट में, इसमें शिफा है, शाह बाबा ने कहा। तो इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए बिस्मिल्लाह पढ़ी और फिर उसने कटोरे से मुंह लगा लिया। पहला घूंट भरे राजे ही इमरान को अपना दिमाग तक तरताज़ा होता हुआ महसूस होने लगा। उसे यूं लगा जैसे उसका सारा वजूद यकलक लताफत की इस नहज पर पहुंच गया हो जहां नूर और रूहानी हसासियत का एहसास होता है। इमरान ने 3 घूंट में मशरूब पिया और फिर वो वाकई रिलैक्स होता चला गया। इसे पहले भी अपने जिस्म में कोई तकलीफ या कोई कमज़ोरी महसूस नहीं हो रही थी। अब जैसे इसके जिस्म में तवानाई और ताकत का खजाना भर गया था और वो अपने आप को इंतहाई हद तक फ्रेश और तवाना महसूस कर रहा था। इसके चेहरे पर सुर्खी और आंखों में चमक आ गई थी। अब कैसा महसूस कर रहे हो बेटा? शाह बाबा ने, जो इसकी तरफ गौर से देख रहे थे, मुस्कुराते हुए पूछा। बहुत हल्का फुल्का, इंतहाई तरोताज़ा और जिस्म में जैसे ताकत भर गई हो, और ऐसा लग रहा है जैसे मेरे इर्द गिर्द सिर्फ खुशबू ही खुशबू फैली हुई हो। इमरान ने जाबिर मुस्कुराते हुए कहा। बहुत खूब, इस एहसास का मतलब है कि बदसूरत और बदकार सफली ताकतें तुमसे काफ़ी दूर चली गई हैं और मैं यही चाहता था, शाह बाबा ने कहा। सफली ताकतें? कि आप कोजाइयों की बात कर रहे हैं? इमरान ने चौंक कर कहा। हाँ, शाह बाबा ने कहा। तो क्या अब भी मेरे पीछे हैं? इमरान ने कहा। हाँ, तुम जब से कुएं से बाहर आए थे वो मुसलसल तुम्हारे पीछे लगी हुई थी। अगर तुमने इसमें आज़म का विर्द जारी ना रखा होता तो तुम्हें फिर से पल पकड़ लेती और फिर ले जाकर इस कुएं में फेंककर जंजीरों में जकड़ देती, शाह बाबा ने कहा। तो इमरान एक बार फिर चौंक पड़ा। ओह, तो क्या आप सब जानते हैं? इमरान ने कहा। हाँ, मैंने कहा है ना कि मुझ नाचीज़ पर अल्लाह का खास करम है। मुझे तुम्हारी मदद के लिए ही भेजा गया था। मैं भंगाशा के जंगल में इस कुएं के आसपास ही मौजूद था कि किसी तरह इस कुएं में जाकर तुम्हारी मदद कर सकूं, तुम्हें जंजीरों से रिहाई दिला सकूं और कुएं से बाहर ला सकूं। लेकिन हर तरफ कलीज सफली ज़रियतें फैली हुई थीं। इनकी वजह से मुझे कुएं तक आने का मौका नहीं मिल रहा था। मुझे रोशनी की एक किरण की तलाश थी जो मुझे तुम तक पहुंचा सकती हो। ये रोशनी की किरण मुझे तब भी मिल सकती थी जब तुम्हारे बांधे हुए दिमाग को खोल दिया जाता। मुझे मालूम है कि तुम्हें जंजीरों में बांधा गया था और तुम्हारे दिमाग को भी इस दफे ताकतों ने जकड़ लिया था ताकि तुम ना तो कोई मुकद्दस कलाम पढ़ सको, ना कि मुकद्दस नाम जुबान पर ला सको, क्योंकि ऐसा हो जाता तो इन सफली ताकतों को तुमसे दूर भागना पड़ता और फिर वो तुम्हें अजियत में मुब्तला ना रख सकती थी। मैं इंतज़ार करता रहा और फिर मुझे वो रोशनी की किरण नज़र आ गई। तुमने हिम्मत का मुजाहरा किया और आखिरकार लाश के तौर पर अल्लाह का पाक और मुकद्दस नाम तुम्हारी ज़ुबान पर आ ही गया।
یہ مقدس نام جیسے ہی تمہاری زبان پر آیا، تمہارے ذہن کے تاریک پردے روشن ہو گئے، تمہارے دماغ کی ساری بند رگیں کھل گئیں، اور پھر تم نے میری مشکل اور آسان کر دی جب تم نے باقاعدہ مقدس اسم اعظم کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ تمہارے اس ورد نے تاریک کنویں اور جنگل میں ہلچل سی مچا دی، اور یہی جتنی بھی سفری طاقتیں موجود تھیں چیختی چلاتی ہوئی بھاگ گئیں۔ مجھے کنویں میں جھانکنے کا موقع مل گیا۔ تم زنجیریں توڑنے کے لیے زور لگا رہے تھے، اور پھر میں نے ان زنجیروں کو توڑنے میں تمہاری مدد کی، اور پھر جب تم دیوار پر چڑھنا شروع ہوئے تو تمہاری حالت انتہائی نازک تھی، تمہارے زخم کھلے ہوئے تھے اور ان سے خون رس رہا تھا۔ کنواں 500 فٹ گہرا تھا، اس کنویں سے دیوار پر چڑھتے ہوئے ماہر آنا تمہاری نازک حالت کی وجہ سے ناممکن تھا، لیکن میں نے جہاں بھی تمہاری مدد کی اور تمہیں کنویں سے باہر آنے، نیچے گرنے اور بے ہوش ہونے سے بچائے رکھا اور تمہاری ہمت بنائے رکھی۔ کنویں سے باہر آتے ہی تمہاری ہمت اور طاقت جواب دے گئی اور تم چند قدم اٹھتے ہی گرے اور بے ہوش ہو گئے۔ تب میں آیا اور تمہیں وہاں سے اٹھا کر یہاں لے آیا۔ میں نے یہاں لا کر تمہارے زخم صاف کیے، ان پر جڑی بوٹیوں کا لیپ لگایا اور تمہارے حلق میں بھی جڑی بوٹیوں کا رس ٹپکایا رہا، جس میں تمہارے اندرونی زخم بھی ٹھیک ہونا شروع ہو گئے۔ تم پہلے جیسے 3 روز سے بے ہوش پڑے ہو۔ میں نے مسلسل تمہارا علاج کیا اور اب تم مکمل طور پر روح بصحت ہو۔ نہ صرف تمہاری بیرونی زخم بلکہ اندرونی چوٹیں بھی مکمل طور پر ٹھیک ہو گئی ہیں اور تم پہلے جیسے چاق و چوبند ہو چکے ہو۔ شاہ بابا نے کہا تو عمران ان کی جانب ممنونیت بھری نظروں سے دیکھنے لگا۔ یہ سن کر اسے واقعی بےحد مسرت ہو رہی تھی کہ ان نیک بزرگ نے تاریک کنویں سے نکلنے میں اس کی مدد کی تھی، ورنہ کنویں سے نکلتے ہوئے واقعی اسے خود بھی اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ کس قدر گہرائی میں موجود ہے۔ میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں شاہ صاحب بابا کہ آپ نے مجھ تاریک کنویں میں زنجیروں سے نجات دلانے اور کنویں سے باہر لانے میں میری مدد کی اور یہاں لا کر میرا علاج کیا۔ اب میں واقعی خود کو بے حد پرسکون اور مکمل طور پر صحت یاب محسوس کر رہا ہوں۔ میرے جسم پر کسی زخم کا کوئی نشان نہیں ہے اور نہ ہی مجھے اب کوئی تکلیف محسوس ہو رہی ہے، عمران نے کہا۔ میں یہی چاہتا تھا، شاہ بابا نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن میری سمجھ میں اب تک نہیں آ رہا کہ آپ اکیلے مجھے اتنی دور سے یہاں تک کیسے لائے تھے، عمران نے کہا۔ اس کے چہرے پر اب بھی الجھن کے تاثرات تھے۔ بیٹا، مجھے ناچیز اور عاجز بندے کے لیے زمان و مکان کی کوئی قید نہیں ہوتی۔ میں جہاں چاہوں ایک لمحے میں پہنچ سکتا ہوں اور چاہوں تو اس جگہ سے غائب بھی ہو سکتا ہوں۔ مجھ ناچیز اور عاجز بندے کو یہ صلاحیت بھی حاصل ہے کہ میں کسی اور کو بھی لے کر دنیا میں کسی بھی کونے میں پہنچ سکتا ہوں، چاہے وہ لاکھوں میٹر دور ہی کیوں نہ ہو۔ اب یہ کیسے ممکن ہے کہ قدرت کے پوشیدہ راز ہیں جو ہم جیسے عاجزوں کو بتانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ تم یہ سمجھ لو کہ تمہیں یہاں لانا مقصود تھا، اس سے تمہیں یہاں لایا گیا ہے، شاہ بابا نے کہا تو عمران ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ اور ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا، اب مجھے یہاں روحانی عمل سے لائے ہیں جس کے بارے میں آپ کو کچھ بتانے کی اجازت نہیں ہے، عمران نے کہا۔ ہاں ایسا ہی ہے، شاہ بابا نے کہا، لیکن مجھے یہاں کیوں لایا گیا ہے؟ کیا مجھے یہاں لانے کی خاص وجہ ہے؟ عمران نے کہا۔ ہاں، ایک بے حد خاص وجہ ہے، شاہ بابا نے کہا، اور پھر وہ عمران کے گرو مہاراج اور اس کے عزائم کے ساتھ ساتھ انکال کے بارے میں تفصیل بتانے لگے، جس کے بارے میں سید چراغ شاہ صاحب بھی عمران کو بتا چکے تھے۔ اوہ، تو مجھے یہاں اس انکال کے لاش کو جلانے کے لیے بھیجا گیا ہے؟ ساری تفصیل سن کر عمران نے کہا، ہاں، اس سفری ذریعت کو جل کر بھسم ہو جانا چاہیے۔ جب تک اس کا وجود باقی ہے تمہاری زندگی کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ اس سفری ذریعت کے ساتھ ساتھ گرو مہاراج کو بھی ٹھکانے لگانے کے لیے تمہیں منتخب کیا گیا ہے، شاہ بابا نے کہا۔ لیکن اس انکال کی لاش ہے کہاں اور میں اسے کیسے جلا کر بھسم کر سکتا ہوں؟ عمران نے کہا۔ انکال کی لاش یہاں اس جنگل میں موجود ہے، شاہ بابا نے کہا، اور پھر وہ عمران کے اس جنگل میں موجود دشنام قبیلے اور اس کے سردار کوبلا کے بارے میں بتانے لگا۔ انہوں نے عمران کو یہ بھی بتایا کہ کس طرح کوبلا نے گرو مہاراج کی چھپائی ہوئی جگہ سے انکال کو حاصل کیا تھا۔ تو اب انکال کی حنوط شدہ لاش اس کوبلا کے پاس ہے، عمران نے کہا۔ ہاں، تمہیں اس قبیلے میں جانا ہے اور وہاں جا کر کسی بھی طرح سردار کوبلا کی جھونپڑی سے انکال کو لانا ہے۔ جب تم اسے میری طرف لے آؤ گے تو میں تمہارے ساتھ اس جنگل کے دوسرے حصے میں جاؤں گا جہاں ایک چھوٹا آتش فشاں موجود ہے۔ گویا آتش فشاں کبھی پھوٹا نہیں ہے، لیکن اس کے اندر ہر وقت آگ ابلتی رہتی ہے اور لاوا بھی بھرا ہوا ہے۔ تمہیں انکال کی لاش اس آتش فشاں پہاڑ میں پھینکنی ہے جہاں یہ فوراً بھسم ہو جائے گی اور انکال کا عذاب اس دنیا سے ٹل جائے گا، شاہ بابا نے کہا۔ جب میں دشنام قبیلے سے انکال کی لاش لے جانے کے لیے وہاں جاؤں گا تو کیا کچائیاں اور سردار کوبلا کی سفری طاقتیں میرا راستہ نہیں روکیں گی؟ عمران نے کہا۔ ہاں، وہ تمہارے راستے میں بے شمار روڑے اٹکانے کی کوشش کریں گی۔ وہ ظاہر طور پر تمہارے سامنے تو نہیں آئیں گی، لیکن تمہیں پریشان کرنے اور تمہیں آگے بڑھنے سے روکنے کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتی ہیں۔ اس لیے تمہیں بے حد محتاط رہنا ہوگا اور ہر صورت میں اپنی منزل تک پہنچنا ہوگا۔ تمہارے لیے یہ کامیابی حاصل کرنا بے حد ضروری ہے، شاہ بابا نے کہا۔ تو کیا انکال صرف میری آنکھیں اور میرا دل لگنے سے ہی زندہ ہو سکتا ہے؟ اس کے زندہ ہونے کا اور کوئی طریقہ نہیں ہے؟ اگر شیطان نے اسے گہری نیند سلایا ہے تو وہ اسے پھر سے جگانے کا کوئی اور راستہ بھی تو اختیار کر
सकता है। इमरान ने कहा तो शाह बाबा एक तेज सांस लेकर रह गए। तुम वाकई बेहद ज़हीन और बहुत दूर की सोचते हो। मुझे यकीन था कि तुम मुझसे ये जवाब ज़रूर करोगे। शाह साहब ने कहा तो इमरान के लबों पर मुस्कुराहट आ गई। तो क्या जवाब है आपके पास? इमरान ने कहा। इस हरूश शुदा लाश को जिंदा करने या जगाने का सिर्फ यही एक तरीका नहीं है कि इसे तुम्हारी आंखें और दिल लगा दिया जाए। इसे जिंदा करने या जगाने का एक और सराहना तरीका भी है, लेकिन इस तरीके के बारे में न सरदार कोबला जानता है और ना ही गुरु महाराज। लेकिन मुस्तकबिल करीब में अंदेशा है कि गुरु महाराज को इस तरीके का भी इल्म हो जाएगा। अगर इसे वो तरीका मालूम हो गया तो फिर इसे अंकाल को जगाने में ज़्यादा देर न लगेगी, और इससे पहले कि गुरु महाराज को वो सराहना तरीका मालूम हो और वो अंकाल को फिर से जगा ले, तुम्हें इस अंकाल को हर हाल में ले जाकर आतिश फिशा में फेंकना होगा। शाह बाबा ने कहा, आपने बताया है कि दशनाम कबीला यहाँ से इस जंगल में है। ये कबीला यहाँ से कितनी दूर है और कबीले के वैश्यों की तादाद कितनी है, और ये कबीला जदीद असलहा इस्तेमाल करता है या वही पुराना रवायती असलहा, तलवार, नेज़े, कल्हाड़े और तेज कमान? इमरान ने पूछा। कबीला कदीम ज़रूर है, लेकिन इसके पास जदीद दौर का असलहा मौजूद है। इसका इस्तेमाल वो बखूबी जानता है, और सरदार कोबला के साथियों के पास हर किस्म का भारी और हल्का असलहा मौजूद है। शाह बाबा ने कहा, ओ इसका मतलब है कि मुझे कबीले की फौज से मुकाबला करना पड़ सकता है? इमरान ने कहा, हाँ बिल्कुल। शाह बाबा ने कहा, आपने मुझे बताया कि वस्ती जंगल में 60% कबीला रहता है जो नौजवान और ताकतवर वैश्यों पर मुश्तमिल है, जबकि कबीले का दूसरा हिस्सा जंगल के दूसरे कोने में है जहाँ इस कबीले के बूढ़े बच्चे और औरतें रहती हैं। क्या ये बूढ़े बच्चे और औरतें नौजवानों के कबीले में आते जाते हैं या ये कबीले वाले इनके पास जाते हैं? इमरान ने कहा, औरतों, बूढ़ों और बच्चों को बड़े कबीले में आने की इजाज़त नहीं है। अलबत्ता बड़े कबीले के वैश्य छोटे कबीले में जाते रहते हैं। शाह बाबा ने कहा, इस कबीले के वैश्यों का तर्ज ज़िंदगी क्या है? उन्होंने अपनी रिहाइश के लिए झोंपड़ियाँ बनाई हैं या लकड़ी के तख्तों के मुकाबिल नुमा मकान? इमरान ने पूछा। कबीला झोंपड़े पर मुश्तमिल है, लेकिन कबीले के वैश्य ने ऊंचे दरख्तों पर चाहने भी बना रखी हैं ताकि वो इर्द गिर्द पर नज़र रख सकें, और अगर कोई दुश्मन इसके कबीले की तरफ आए तो इसे आसानी से देख सकें। इन्होंने कबीले की हिफाजत का भी खातिर ख्वाह इंतजाम कर रखा है। कबीले के गिर्द मचानों के साथ साथ उन्होंने रोशनी के मीनार भी बनाए हुए हैं, जिन्हें तुम्हारी जुबान में सर्च टावर कहा जाता है। वहाँ ताकतवर रोशनियाँ की जाती हैं ताकि जंगल में रेंगने वाली एक एक हशातुल अर्ज पर भी वो नज़र रख सकें। कबीले के गिर्द उन्होंने कांटों वाली बाड़ भी बांध रखी है, जहाँ जगह जगह मुसल्लह वहशी पहरा देते हैं। इनके अलावा भी उन्होंने अपने कबीले की हिफाजत का खातिर ख्वाह इंतजाम कर रखा है, जिसमें सुर्ख सर वाले सब्ज़ नाग भी शामिल हैं। इन्होंने कबीले के गिर्द एक बड़े दायरे में खंदक बनाई हुई है। इस खंदक में हर वक्त आग जलती रहती है, और खंदक के बाहर हर तरफ जहरीले नाग मौजूद हैं। आग की वजह से नाग कबीले में दाखिल नहीं हो सकते, और इन नागों की मौजूदगी में कोई कबीले के करीब नहीं पहुँच सकता है। ये जंगल घना होने के साथ साथ इंतहाई खतरनाक है, जहाँ हर किस्म के जानवरों और दरिंदों के बातात हैं। ज़्यादातर दरिंदे वस्ती जंगल में मौजूद हैं, इसलिए दशनाम कबीले तक पहुँचना वाकई इंतहाई दुश्वार हो सकता है। शाह बाबा ने तफसील से बात करते हुए कहा, अगर कबीले तक जाना इस कदर दुश्वार है तो कबीले वाले कबीले से बाहर कैसे जाते होंगे? इमरान ने हैरान होकर कहा, कबीले वालों ने दरख्तों पर मजबूत रस्सियों के जाल बांधे हुए हैं। वो दरख्तों पर इन रस्सियों के जाल पर ही सफ़र करते हैं और ज़मीन पर तब आते हैं जब वो ख़तरनाक इलाके से बाहर आ जाएं। शाह साहिब ने जवाब दिया तो इमरान एक तवील सांस लेकर रह गया। तो मुझे भी इस कबीले तक पहुंचने के लिए दरख्तों पर ही सफ़र करना पड़ेगा? इमरान ने कहा, हाँ ये ज़रूरी है, क्योंकि ज़मीनी रास्ते पर सफ़र करते हुए तुम्हें बेशुमार खतरात का सामना करना पड़ सकता है, जबकि दरख्तों और रस्सियों के जाल वाला रास्ता कतरे कम पुरखतर है। शाह बाबा ने कहा, दरख्तों पर सफ़र करने के लिए मुझे अपने अंदर छुपे टार्जन को जगाना पड़ेगा। वही जंगल में रहकर तेज़ रफ्तार से सफ़र करने के लिए दरख्तों की छालों पर झूलता हुआ अपनी मंजिलों की तरफ सफ़र करता था। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो शाह बाबा भी मुस्कुरा दिए। इससे पहले कि इनमें मजीद कोई बात होती, अचानक उन्होंने दूर से हेलीकॉप्टर की आवाज़ें सुनी तो वो दोनों चौंक पड़े। ये तो हेलीकॉप्टर की आवाज़ें हैं, इमरान ने कहा और फ़ौरन उठ खड़ा हुआ। शाह बाबा भी उठे और फिर वो दोनों झोंपड़ी से बाहर आ गए। शाह बाबा की झोंपड़ी एक साफ सुथरी ज़मीन पर थी। सामने जंगल था, जबकि दाएं तरफ एक झील थी। झील का पानी साफ और शफाफ था। इमरान की नज़र दूर आसमान पर थी। वो इस तरफ देखने की कोशिश कर रहा था जिस तरह से उसे मुतअद्दिद हेलीकॉप्टर की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। थोड़ी देर बाद उसने अचानक झील की दूसरी तरफ आसमान की बुलंदी पर बेशुमार स्याह नुक्तों के उभरे राजे देखे। नुक्ता तेजी से आगे बढ़ते चले जा रहे थे। थोड़ी ही देर में नुक्ते वाज़े हुए तो इमरान ने देखा ये 10 कोबरा हेलीकॉप्टर थे, जो घन गर्ज के साथ तेजी से इस तरफ बढ़े जा रहे थे। ये तो जंगली हेलीकॉप्टर हैं, ये इस तरफ क्यों आ रहे हैं? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। तुम यहीं बाहर रुको, मैं अभी आता हूँ, शाह बाबा ने कहा, और फिर वो इमरान का जवाब सुने बगैर मुड़े और तेजी से झोंपड़ी में चले गए।
इमरान ने दाईं तरफ देखा और फिर झील के किनारे एक बड़ी चट्टान देखकर उसकी तरफ बढ़ गया। वो चट्टान की आड़ में छुप गया और चट्टान की साइड से सर निकालकर इन 10 हेलीकॉप्टरों को देखने लगा जो जंगल की तरफ ही बढ़ रहे थे। हेलीकॉप्टर जैसे जैसे आगे आ रहे थे, इनकी बुलंदी कम होती जा रही थी। थोड़ी ही देर में वो गड़गड़ाते हुए ऐन इमरान के सर के ऊपर से गुजरते हुए जंगल की तरफ बढ़ गए। करीब आते देखकर इमरान ने खुद को अच्छी तरह से चट्टान की ओट में छुपा लिया था ताकि हेलीकॉप्टर में मौजूद अफराद उसे न देख सकें। थोड़ी ही देर में 10 के 10 हेलीकॉप्टर उसके ऊपर से गुजरते हुए जंगल की तरफ चले गए। हेलीकॉप्टर पर सुर्ख रंग का एक बड़ा सा दायरा बना हुआ था जिसके ऐन दरमियान में एक स्याह रंग की बंद मुट्ठी या मुक्के का निशान बना हुआ था। अभी हेलीकॉप्टर को जंगल में गए चंद ही लम्हे गुजरे होंगे कि अचानक जंगल में हैवी मशीन गनों के चलने और जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनाई देने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे जंगली हेलीकॉप्टर ने जंगल के किसी हिस्से में यकलक धावा बोल दिया हो और वहां शदीद फायरिंग करने के साथ साथ बम और मिसाइल भी बरसाना शुरू हो गए हों। ये सब क्या हो रहा है? जंगी हेलीकॉप्टर ने जंगल में कहाँ जाकर हमला किया है? इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। उसे लम्हे शाह बाबा झोंपड़ी से निकल कर बाहर आ गए। मेरी बात सुनो बेटा, शाह बाबा ने झोंपड़ी से निकलते ही इमरान से मुखातिब होकर कहा तो इमरान चुनकर उनकी तरफ मुड़ा। शाह बाबा तेज तेज चलते हुए उसकी तरफ आ गए। उनके चेहरे पर तशवीश के तासुरात नुमाया थे। क्या हुआ? इमरान ने पूछा। तुम्हें अभी और इसी वक्त दश्त नाम कबीले की तरफ रवाना होना है। यह हमला इस कबीले पर किया गया और इस हमले के पीछे इस गुरु महाराज का हाथ है। इसे मालूम हो गया है कि सरदार कोबला ने उसके छुपाए हुए अंकाल के वजूद को हासिल कर लिया है और वह इसे अपने कबीले में ले गया है। गुरु महाराज ने चूँकि एक सरकारी एजेंसी से राब्ता है, इसलिए उसने इस सरकारी एजेंसी के सरबराह से बात करके इसे इस बात के बारे में मजबूर किया है कि वो इस जंगल में मौजूद दश्त नाम कबीले पर हमला करे और इस कबीले को मुकम्मल तौर पर नाबूद कर दे। जो लोग कबीले को तबाह और बर्बाद करने के लिए आए हैं और यहाँ से अंकाल को भी वापस ले जाएंगे। इससे पहले कि ये लोग कबीले वालों को हला करके कबीले में दाखिल हों और सरदार कोबला की झोंपड़ी से अंकाल को निकाल कर ले जाएं, तुम्हें फौरन वहाँ पहुँचना होगा ताकि इनसे पहले तुम अंकाल को वहाँ से हासिल कर लो। शाह बाबा ने तेज तेज बोलते हुए कहा। लेकिन कबीला तो यहाँ से काफ़ी दूर है। मेरे पहुँचने से पहले हेलीकॉप्टर का स्क्वाड इस कबीले को तबाह कर देगा और फिर हेलीकॉप्टर से मुसल्लह अफराद उतरकर कबीले में फैल जाएंगे। और इमरान ने कहा, हेलीकॉप्टर में मौजूद अफराद इतनी जल्दी कबीले में नहीं उतरेंगे। कबीले वालों के पास भी असलहा है और वो इस असले से हेलीकॉप्टर पर हमला करेंगे। इसलिए हेलीकॉप्टर में मौजूद अफराद इनसे बचते हुए दूर जाकर वापस आकर हमला करेंगे। इस वक्त तक तुम आसानी से कबीले तक पहुंच सकते हो। शाह बाबा ने कहा। ठीक है, अगर आपका यही हुक्म है तो मैं अभी कबीले की तरफ रवाना हो जाता हूँ, लेकिन क्या जाने मैं पहले से झील में नहाकर अपने जिस्म पर लगे हुए इस लेप को साफ कर सकता हूँ? इमरान ने कहा। नहीं, इस लेप को लगा रहने दो। जब तुम कबीले के करीब पहुंचोगे तो वहाँ दरख्तों पर कबीले के अफराद भी मौजूद होंगे। तुम्हारा जिस्म इस लेप में छुपा हुआ होगा तो वो तुम्हें आसानी से ना पहचान सकेंगे, क्योंकि वो भी हमेशा इसी रंग का लेप इस्तेमाल करते हैं। इनके जिस्मों पर इस रंग की लेप लगी हुई ही इनके असल पहचान है। इस लेप से वो तुम्हें अपना ही आदमी समझेंगे। शाह बाबा ने कहा तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। मुझे जाना किस तरफ है, इस हिस्से में मेरी रहनुमाई कर दें। इमरान ने कहा। क्या तुम्हें अब भी किसी रहनुमाई की ज़रूरत है? शाह बाबा ने कहा। ओ ठीक है, मैं समझ गया। आपका इशारा फायरिंग और धमाकों की तरफ है कि मैं इसी तरफ जाऊं। इमरान ने कहा तो शाह बाबा ने इस बात में सर हिला दिया। जितनी जल्दी मुमकिन हो सके कबीले में पहुंच जाओ। तुम इस वक्त तक ज़मीन पर रह सकते हो जब तक तुम्हारे सामने खुश्क झाड़ियों का सिलसिला फैला हुआ है। जैसे ही तुम्हें सब्ज़ झाड़ियाँ और जड़ी बूटियों से बड़ी ज़मीन नजर आए तुम फ़ौरन ज़मीन छोड़ देना, क्योंकि आगे वहाँ हर तरफ नाग और हर किस्म के हशरातुल अरास मौजूद हैं और जंगल का वो हिस्सा खतरनाक जानवरों से भरा हुआ है। दुख्तों पर सफ़र करने से तुम इन सब से बच सकते हो। शाह बाबा ने कहा तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। तो फिर मैं चलता हूँ। इमरान ने कहा। रुको जी, अपने पास रख लो, तुम्हारे काम आएगा। शाह बाबा ने कहा और फिर इन्होंने अपने झोले नुमा लिबास से एक पुराना सा खंजर निकालकर इमरान की तरफ बढ़ा दिया। खंजर साखरूदा था लेकिन इसकी धार अब भी बनी हुई थी। इमरान ने इनसे खंजर लिया और उसे अपने हाथ में लेकर मुड़कर इस तरफ बढ़ने लगा जिस तरफ से उसे मुसलसल फायरिंग और धमाकों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। चूँकि आगे जंगल था इसलिए उसे आगे आग और धुआं दिखाई न दे रहा था जो ज़ाहिर धमाकों की सूरत में पैदा होता था। इमरान कुछ देर तेज़ तेज़ कदम उठाता रहा, फिर उसकी रफ्तार में मज़ीद तेज़ी आ गई और उसने भागना शुरू कर दिया। उसके दौड़ने की तेज़ रफ्तार से तेज़ तर होती जा रही थी और भी कुछ देर में वो जैसे हवा में उड़ता हुआ दौड़ना शुरू हो गया। वो दौड़ने में अपनी कुव्वत पूरी लगा रहा था। जैसे जैसे वो दौड़ता हुआ आगे बढ़ रहा था, फायरिंग और धमाकों की आवाज़ों में शिद्दत के साथ इजाफा होता चला जा रहा था। इसी के साथ हम इख्तिताम करते हैं अपने नावल के तीसरे हिस्से का। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें